नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। आज इंशाल्लाह हम नई सूरह शुरू करेंगे, सूरत क़ाफ। सूरत क़ाफ जो है वो मक्की सूरत है और इसकी आयत जो है वो 45 हैं और रुकूआत की तादाद जो है वो 3 है। और ये कि जैसे सूरह क़ाफ जो है यहाँ से बेसिकली जैसे कुरान जो है उसको उसकी सूरतों को कुछ कैटेगराइज किया है। तो यहाँ से जो ग्रुप शुरू हो रहा है वो है मुफस्सल सूरतों का, यानी मुफस्सल सूराज हैं। और ये कि आगे से इनको भी यानी 4 तरीके से जो है डिवाइड किया गया है। और यानी जो मुफस्सल सूरत हैं कैसे हैं कि सॉरी जो 4 कैटेगरीज हैं तमाम सूरतों की, कुरान की तमाम सूरतों की, वो कैसे हैं कि पहली कैटेगरी क्या है? तिवाल। तिवाल क्या होता है? जैसे तूल से हम उर्दू में भी बोलते हैं कि लेंथ, लंबा होना। तो ये लंबाई किस तरह से है, यानी उसकी सूरत की लंबाई की कितनी लंबी सूरत है, उसकी आयत के हिसाब से नहीं है, यानी नंबर ऑफ आयत नहीं है, बल्कि उसकी लेंथ के हिसाब से है। तो जो तिवाल सूरतें हैं वो सूरह फातिहा के बाद पहली 7 सूरतें जो है वो तिवाल कैटेगरी में आती हैं। तो क्या हुआ, यानी बकरा से अनफाल तक ये क्या है? तिवाल सूरतें, यानी लंबी सूरतें हैं ये। और उसके बाद सेकंड कैटेगरी है मीइन की। और ये मिया से है। मिया जो है वो 100 को कहते हैं अरबी में। तो 100 से मुराद क्या है? यानी वो सूरतें कि जिनकी आयत की तादाद जो है वो अराउंड 100 है या थोड़ी सी उससे ज्यादा है। तो उन सूरतों में कौन सी, इस कैटेगरी में कौन सी सूरतें आती हैं? सूरह तौबा से सूरह फातिर तक। उसके बाद है थर्ड कैटेगरी मसानी की। मसानी जो है वो यानी मसानी क्या होता है? यानी दोहराया जाना, बार बार जो कि रिपीट की जाती है, दोहराई जाती है। तो ये वो सूरतें हैं, यानी ये वो ग्रुप है जिनकी सूरतें जो हैं वो बार बार दोहराई जाती हैं, बार बार पढ़ी जाती हैं। और उसकी वजह क्या है? क्योंकि बहुत ज्यादा इसकी रेसिटेशन होती है, क्योंकि ये ना तो बहुत ज्यादा लंबी हैं और ना ही बहुत मुख्तसर हैं। और इस कैटेगरी में कौन सी सूरतें आती हैं? सूरह यासिन से सूरह हुजुरात तक। तो ये यानी सूरतें कैसी हैं? ना बहुत लंबी हैं ना छोटी हैं। और ये आपने देखा होगा कि ये काफी ज्यादा पढ़ी जाती हैं। और फिर चौथी कैटेगरी जो है मुफस्सल की है। और मुफस्सल जो है यानी फसल से के अलग होना। तो ये सूरतें जो हैं मुख्तसर हैं। और इनको मुफस्सल क्यों कहा गया? क्योंकि ये सूरतें आपस में जल्द जल्द अलग होती हैं बिस्मिल्लाह की वजह से। यानी बार बार बीच में जो है छोटी सी सूरत होती है, सफ़ा 2 सफ़े की सूरत होती है, उसके बाद फिर से जो है वो बसमला आ जाती है बीच में और उसको वो सेपरेट कर देती है। तो ये जो मुफस्सल सूरतों का ग्रुप जो कि आज हम सूरह क़ाफ से शुरू करने लगे हैं, ये मुख्तसर सूरतें हैं और बिस्मिल्लाह से, बसमल्ला से जो है ये सेपरेट होती हैं, इसीलिए मुफस्सल नाम है। और ये क्या है? क़ाफ से सूरतुल नास तक। अब ये जो मुफस्सल सूरतों की चौथी कैटेगरी है, इसको भी आगे मजीद जो है वो 3 टाइप्स में रखा गया है। वो कैसे? कि यानी ऑलरेडी ये मुख्तसर तो हैं, लेकिन इसमें भी कुछ सूरतें ऐसी हैं जो कि थोड़ी सी जरा, यानी मुख्तसर में भी जिसे कह लें कि थोड़ी सी लंबाई की तरफ जाती हैं। तो पहली कौन सी कैटेगरी हो गई? तिवाल मुफस्सल। मुख्तसर भी हैं लेकिन थोड़ी सी जरा लंबी हैं मुख्तसर के हिसाब से। तो वो कौन सी हैं कैटेगरी? कौफ से मुरसलात तक, यानी 29 जो है मुरसलात पे एंड होता है, तो वहां तक ये सारी जो हैं सूरतें जो हैं वो तिवाल मुफस्सल में आ जाती हैं। और इसके बारे में ये तिवाल मुफस्सल यानी कौफ से मुरसलात तक की जो सूरतें हैं, यानी अभी हम 26 जुज पे हैं और 26 जुज जो है वो लिटिल मोर देन हाफ हो चुका है। तो यहाँ से लेके 29 जुज तक ये जो है इसके बारे में हमें पता चलता है, सही बुखारी में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जो है तहज्जुद की नमाज में इन सूरतों को और मगरिब की नमाज में पढ़ा करते थे। यानी मगरिब और तहज्जुद की नमाज में इनको पढ़ा करते थे। और फिर आगे जो मुफस्सल सूरतें हैं उनकी सेकंड कैटेगरी कौन सी आ जाती है? औसत। जैसे हम कहते हैं ना औसत यानी दरमियाने दर्जे का। तो ये है सूरह नबा से दुहा तक।
اور اس کے بارے میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت پتہ چلتی ہے کہ اس کو جو ہے عشاء کی نماز میں پڑھا جائے، کیونکہ یہ ماڈریٹ ہے، یعنی جو پیچھے پڑھ رہے ہوتے ہیں فالوورز بھی ہوتے ہیں، یعنی پیچھے جو جماعت میں کھڑے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی پھر بہت یعنی لمبا نہیں ہوتا، بھاری نہیں پڑتی نا، کیونکہ سم ٹائم جو ہوتا ہے نا کہ ذرا پیچھے جماعت میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، صحت مند بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ تھوڑے بیمار ہوتے ہیں، کمزور ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، تو اس حساب سے یعنی نصیحت کی گئی کہ عشاء میں جو ہے ان کو یعنی ماڈریٹ لینتھ کی یہ سوراز ہیں، اوسط مفصل ان کی جو ہے وہ ریسائٹیشن کی جائے عشاء کی نماز میں۔ اور پھر جو ہے قصار مفصل ہے، یہ مختصر صورتیں ہیں جو کہ دوحہ سے، سورہ دوحہ سے آگے سورہ ناس تک جو ہے یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ اور سورہ قاف سے سورہ واقعہ تک جو ہے اب ہم دیکھیں گے کہ جو ہے مکی صورتیں آئیں گی، جیسے کہ ابھی اس سے پہلے ہم نے جو ہے سورہ محمد پڑھی، سورہ فتح پڑھی، سورہ حجرات تھی، یہ سب کیا تھی؟ مدنی سورہ تھی۔ اب سورہ قاف سے جو ہے مکی صورتیں شروع ہو رہی ہیں، اور سورہ واقعہ تک جو ہے مکی صورتیں ہی آئیں گی، اور یہ جو ہے وہ 7 صورتیں ہیں۔ اس کے بعد سورہ حدید ہے جو کہ پھر مدنی سورہ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگین جو ہے وہ مکی صورتیں جو ہے وہ شروع ہو جائیں گی۔ اور سورہ قاف جو ہے یہ بہت ہی یعنی جیسے کہہ لیں کہ بہت ہی سنجیدہ صورت ہے، اس میں بہت سیریسنس آپ کو نظر آئے گی، اور سیریسنس اس لیے کہ جو زندگی کی حقیقتیں ہیں، جو اصل ریالٹی ہے کہ یہ یعنی انسان اس دنیا میں آیا ہے، لیکن کیا ہے کہ یہ عارضی ہے، یہ عارضی ہے تھوڑی دیر کے لیے، اور یہ بہت امپورٹنٹ اور پریشیس ٹائم ہے اس کے لیے اپنی آخرت کو سنوارنے کا۔ اور جو ہے یعنی اگر وہ اس چانس کو مس کر دیتا ہے تو دوبارہ اس کو یہ چانس نہیں ملنے والا، اور اس کی آخرت کیا ہوگی؟ تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اور انسان جو ہے وہ جس چیز سے یعنی جس چیز کو اوائڈ کرتا ہے، جس چیز کا ذکر وہ سننا نہیں چاہتا، اس چیز کی ریالٹی یعنی موت جو ہے، جو کہ اٹل حقیقت ہے، جو کہ ان اوائڈبل ہے، اس چیز کو یہاں پر جو ہے بتایا جائے گا۔ اور یعنی کیا ہے کہ وہ چیزیں جو کہ انسان کو سنجیدگی کی طرف لے کر جاتی ہیں، اس کے اصل کی طرف، اس کی حقیقت کی طرف لے کر جاتی ہیں، وہ تمام باتیں جو ہیں وہ اس صورت میں جو ہے وہ بتائی جائیں گی، اور بہت ہی پاورفل سٹائل میں، یعنی صورت جو اس صورت میں جو ہے یہ ساری باتیں بتائی گئی ہیں۔ اور یہ کہ یعنی ایون کہ آپ اس کی ٹرانسلیشن بھی اگر پڑھیں تو پتہ کیا چلتا ہے کہ بہت ہی یعنی یہ جو آخر میں اب یہ جو مکی صورتیں ہیں یہ ایکچولی ہیں کیسی کہ ان کا ٹیکسٹ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے، یعنی آپ کو الفاظ بہت زیادہ نہیں ملیں گے، الفاظ کم ہیں، جامع ترین ہیں، اور ان میں بہت ہی پاورفل قسم کا میسج جو ہے وہ نظر آتا ہے، یعنی چھوٹی چھوٹی آیات ہیں لیکن ان میں بہت زیادہ جسے کہہ لیں کہ بھرپور قسم کا پیغام جو ہے ان کے ذریعے دیا گیا ہے۔ اور سورہ قاف جو ہے یہ بیسیکلی اس کے بارے میں یعنی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آم، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو واقد لیسی سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عید کی نمازوں میں، عید کی نماز میں کیا پڑھا کرتے تھے، یعنی جو دونوں عید کی نمازیں ہوتی ہیں ان میں کیا پڑھا کرتے تھے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ سورہ قاف، یعنی اسی کے بارے میں بتایا کہ سورہ قاف جو ہے آپ ریسائٹ کیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ سورہ قمر، یعنی 2 صورتیں یہ جو ہے قاف اور سورہ قمر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عیدین کی نمازوں میں جو ہے وہ پڑھا کرتے تھے۔ اور یہ کہ یعنی یہ بھی چیز پتہ چلتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ چیز بھی پتہ چلتی ہے کہ جمعے کے خطبے میں بھی جو ہے وہ اس کو بہت فریکوینٹلی، بہت زیادہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو پڑھا کرتے تھے۔ اب جمعے کے خطبے میں اس صورت کو پڑھنا، اور عید الفطر اور عید الضحیٰ کی اس میں عید الاضحیٰ کی اس میں پڑھنا، اس سے پتہ کیا چل رہا ہے کہ دونوں جو ہیں وہ یعنی نظر آ رہا ہے کہ اجتماعی صورتحال نظر آ رہی ہے، کہ جہاں پہ زیادہ گیدرنگ ہے، زیادہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، کہ جمعے کے دن بھی زیادہ سارے لوگ جو ہیں وہ جمعے کی نماز کے لیے جاتے ہیں، اسی طرح عید کی نماز میں بھی زیادہ گیدرنگ ہوتی ہے، زیادہ کراؤڈ ہوتا ہے۔ تو پتہ کیا چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یعنی سورہ قاف جو ہے ایک تو اس کو بہت زیادہ پڑھا کرتے تھے، اور دوسرا یہ کہ یعنی جمعے کی نماز میں بہت فریکوینٹلی پڑھا کرتے تھے، اور دوسرا یہ کہ یعنی جب بڑا اجتماع ہوتا، زیادہ لوگ اکٹھے ہوتے تو اس وقت بھی اس کو پڑھا کرتے تھے۔ تو اس سے بھی یعنی یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس سورت کا جو میسج ہے
وہ بہت ہی زبردست قسم کا ہے، یعنی بہت افیکٹو ہے کہ جب آپ اس کو تھوڑی سی توجہ کے ساتھ بھی، تھوڑا سا بھی اپنا آپ ڈال کر اگر اس کو سنیں گے، تو یہ میسج ایسا ہے جو کہ انسان کے دل کے اندر تک اتر جاتا ہے، یعنی آپ کو یہ افیکٹ کرے گا۔ یہ پاسبل نہیں ہے کہ اگر آپ اس کو تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ چیز صورت جو ہے وہ آپ کو افیکٹ نہ کرے۔ تو یعنی جمعے میں پڑھتے تھے، فریکوینٹلی پڑھتے تھے، اور یہ کہ زیادہ بڑی گیدرنگ میں جو ہے اس سورت کو پڑھا کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ ہمیں اور یہ جو جمعے میں پڑھا کرتے تھے، یہ چیز ہمیں جیسے حدیث سے پتہ چلتی ہے کہ ہم نے کہا نا کہ جمعے میں فریکوینٹلی اس کو ریسائٹ کرتے تھے جمعے کے خطبے میں، تو وہ بات ہمیں کہاں سے پتہ چلتی ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ حشام بنت حارثہ سے روایت کیا کہ یعنی امام احمد نے حشام بنت حارثہ سے روایت کیا کہ 2 سال یا 1 سال یا کچھ عرصہ تک ہمارا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تنور ایک ہی تھا۔ یعنی وہ کیا فرماتی ہیں کہ ہمارا، اور جہاں پہ یہ تنور ہوتا ہے نا جہاں پہ روٹی بنائی جاتی ہے، کہ ہمارا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تنور ایک ہی تھا، اس کا مطلب ہے کہ وہ مسجد نبوی کے بہت قریب ہی میں رہتی تھیں۔ تو وہ کہتی ہیں کہ میں نے سورہ قاف کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سن کر یاد کر لیا تھا، آپ لوگوں کو خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے ہر جمعے ممبر پر اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ یعنی کیا پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے سورہ قاف جو ہے، یعنی حشام بن حارثہ جو ہیں، جو کہ قریب ہی میں رہتی تھی مسجد نبوی کی، انہوں نے سورہ قاف کو کیسے یاد کیا کہ وہ اتنا ہر جمعے فریکوینٹلی باقاعدگی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ممبر پر پڑھا کرتے تھے اور وہ سنا کرتی تھیں، تو سن سن کر جو ہے ان کو یہ سورت جو ہے وہ یاد ہو گئی تھی۔ تو اور یہ صورت یعنی یہ والی حدیث جو بیسیکلی مسند احمد میں بھی ہے، اور یہ کہ اس میں بھی ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے۔ اور یہ چیز بھی ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ یعنی یہ جو اس صورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی گیدرنگز میں پڑھا، تو ابن کثیر جو ہے اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، کیونکہ یہ صورت جو ہے انسان کی آغاز کی، اور پھر اس کا انجام، اور پھر جو ہے موت کی حقیقت، پھر جہنم اور جنت، اور ثواب اور جو سزائیں دی جائیں گی، ان تمام چیزوں کو جو ہے اس صورت میں اکٹھا کر دی، یعنی بڑا جامع قسم کا ایک میسج جو ہے وہ ایک ہی صورت میں آ جاتا ہے کہ ہر چیز ایک ترتیب کے ساتھ جو ہے ساری کی ساری جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، یعنی ایٹ اے ٹائم ون سٹنگ میں سارے کا سارا پیغام جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، اور بہت ہی ایمان کو جسے کہہ لیں کہ انکریز کر دینے والی صورت ہے، ایمان کو مضبوط کر دینے والی صورت ہے۔ اور وہی بات ہے کہ یعنی دل کی اصلاح جو ہے وہ کب ممکن ہے، جب اس میں ایمان جو ہے جوش پکڑتا ہے۔ اگر دل میں ایمان جوش نہیں پکڑے گا تو اصلاح ممکن نہیں ہے۔ ہوتا ہے نا کہ سم ٹائمز یعنی موٹیویشن ملتی ہے، آپ جو ہے کچھ سنتے ہیں، کچھ اندر آپ کے جذبہ پیدا ہوتا ہے، تو آپ کے عمل میں بھی جو چینج آتا ہے۔ اگر ان دل کے اندر جذبہ ہی پیدا نہ ہو، کچھ پیشن نہ ہو، ایمان جو ہے اس میں جوش نہ آئے، تو پھر جو ہے انسان عمل کی طرف بھی نہیں آتا۔ تو یہ صورت کیسی ہے جو کہ انسان کے ایمان کو جو ہے اور مضبوط کر دینے والی ہے، اور یہی مضبوطی ہوتی ہے جو کہ دل کی اصلاح کا سبب بنتی ہے، اور انسان کے عمل کے اصلاح کی جو ہے وہ سبب بنتی ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ یعنی وہی بات کہ جو ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہمیں بظاہر اس طرح سے بہت یعنی نظر نہیں آتی، ہمیں لگتا ہے کہ اچھا یہ کیسے، کس طرح سے، لیکن اس صورت میں ہمیں یہ بھی سبق ملے گا کہ جو چیزیں ہمیں دکھائی نہیں دیتی، جو چیزوں کو ہم سمجھ نہیں سکتے، جو ہمارے اس سے بیونڈ ہے ہماری سمجھ اور عقل سے، ان کے لیے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا ہے، اور اس کے لیے کیا ہے کہ غیب پر ایمان لایا جائے، ان سین جو ہے اس پر ایمان لایا جائے، اور پھر یہ کہ یعنی آخرت پر ایمان جو ہے اس کو بھی یہ مضبوط کرتی ہے، کیونکہ انسان دنیا کی اس میں بہت گم ہو جاتا ہے، ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ دنیا میں تو بہت بہت زیادہ ڈسٹریکشن ہے،
تو اس ڈسٹریکشن میں جب آپ یعنی غفلت میں چلے جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں اپنا آپ، اپنا اصل، اپنی حقیقت کو بھول جاتے ہیں، اور جیسے ہی اس صورت کو پڑھیں گے تو انسان اس غفلت کی نیند سے پھر اٹھ جاتا ہے، جاگ جاتا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ میں کہاں پہ تھا، وہ تو ایک دھوکہ تھا، ڈسیپشن تھی جس میں گم ہو گیا تھا، اور حقیقت کیا ہے وہ ہے جو کہ مجھے یہاں آج اس صورت سے پتہ چل رہی ہے۔ تو انشاءاللہ اس صورت کو شروع کرتے ہیں، سورہ قاف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ قاف۔ اب یہ صورت جو ہے حروف مقطعات سے شروع ہو رہی ہے، اور حروف مقطعات جو ہیں آم، یہ یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ سم ٹائمز ایک حرف کی صورت میں بھی ہوتا ہے، دو کی صورت میں بھی، تین کی صورت میں بھی، چار، یعنی ڈفرینٹ ہمیں نمبرز نظر آتے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں کہ یہ صرف ایک قاف، اور اسی طرح جیسے ہمیں پہلے بھی ہم نے ایک صورت پڑھی سورہ صاد، اور سورہ قلم جو ہے وہ بھی ایک ہی حرف سے شروع ہوتی ہے، نون سے۔ تو اب امیجن کریں کہ یہ کہنے کو قاف ہے، لیکن جب اس کی بگننگ ہوتی ہے یعنی آپ یہ ایک حرف بولتے ہیں، تو یہ اٹینشن جو ہے نا اس کو گریب کرنے کے لیے کہ کس طرح سے، یعنی کیونکہ قاف کہہ کر جب آپ بات کریں گے، اب سننے والا لسنر جو اٹینٹو ہو جاتا ہے کہ قاف اس کا مطلب کیا ہے، یعنی آپ کی خواہ میں توجہ جائے گی کہ آپ اس کو جانتے نہیں ہیں، آپ کو معلوم نہیں ہے، تو آپ اپنا دھیان لگائیں گے کہ اچھا اس سے آگے کیا چیز بتائی جا رہی ہے، جس سے میں گیس کروں کہ وٹ از قاف، کہ قاف ہے کیا۔ تو قاف جو ہے یعنی حروف مقطعات میں سے ہے، اور جو ہے مقطعات ان کو کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ جو ہے حرف جو ہیں یہ بیسیکلی ان کو ان کے اپنے جو نام ہیں انہی سے پڑھا جاتا ہے، جیسے قاف، لام، الف، را، جیسے ہم پڑھتے ہیں نا الف، لام، را، تو یہ ان کی ساؤنڈز نہیں ہیں، ساؤنڈز ہوتی ہے آ، لا، را، یہ ساؤنڈز ہیں، جبکہ ان کے نام کیا ہیں، الف، لام، را۔ تو یہ حروف مقطعات جو ہیں یہ اپنی آوازوں کے ساتھ نہیں پڑھے جاتے، اپنی ساؤنڈز کے ساتھ نہیں پڑھے جاتے، بلکہ کیا ہے کہ ان کو جو ہے ان کے ناموں سے ہی پڑھا جاتا ہے۔ تو قاف، اور پھر اب آگے جو ہے یعنی قاف کہہ کر جو ہے بات کیا کی جا رہی ہے، والقرآن المجید، قسم ہے قرآن کی جو کہ کیا ہے، المجید، بڑی شان والا ہے، والقرآن المجید، کہ قرآن کیا ہے، یعنی قسم ہے قرآن کی جو کہ کیا ہے، مجید، یعنی بہت ہی شان والا ہے۔ یہاں جو ہے قرآن کی قسم جو ہے وہ کھائی جا رہی ہے، اور جب کسی چیز کی قسم کھائی جاتی ہے تو بیسیکلی ہم اس کو بطور گواہ جو ہے وہ بنا رہے ہوتے ہیں، وہ چیز ہمارے یعنی کیا ہوتی ہے، اس کی ایک امپورٹنس شو کر رہی ہوتی ہے جو آپ کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں۔ تو یہاں جو ہے قرآن کی قسم کھائی جا رہی ہے، اور قرآن کو ہی گواہ بنا کر جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے۔ اب کس چیز پر قسم کھائی جا رہی ہے، یعنی جواب قسم کیا ہے، تو وہ کیا ہے، امپلائڈ ہے، یعنی انڈرسٹوڈ ہے۔ انڈرسٹوڈ کیا ہے کہ یعنی جو ہے اس چیز، یعنی کس چیز کی صداقت پر جو ہے قرآن مجید کی قسم کھا کر جو ہے وہ بات کو پروف کیا جا رہا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ایک ہونے کو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سچ ہونے کو، اور آخرت کے یقینی ہونے کو۔ ان تمام چیزوں پر جو ہے قرآن کی قسم کھا کر قرآن ہی کو جو ہے وہ گواہ بنایا جا رہا ہے، یعنی اس کی اپنی ہی قسم کھا کر جو ہے اس کی صداقت جو ہے وہ بیان کی جا رہی ہے۔ تو قرآن جو ہے اس کی قسم کھائی جا رہی ہے، اور جواب قسم کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات حق ہے، ایک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے پیغمبر ہیں، اور آخرت جو ہے یقیناً برپا ہونے والی ہے۔ اور مجید، اب یہاں پہ قرآن جو ہے اس کی جب قسم کھائی گئی تو ساتھ ہی اس کی شان بھی بیان کی گئی ہے، کیونکہ جب آپ کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں اور وہ چیز آبویسلی اپنے سٹیٹس میں ہائر ہوتی ہے، اس کو آپ بطور جسے کہہ لیں کہ ایک گارنٹر ہو، یا جس طرح سے کہہ لیں کہ ضمانت کے طور پر آپ اس چیز کو لے کر آتے ہیں، تو اس کا یعنی ہائر سٹیٹس ہوتا ہے۔ تو وہ کہاں سے شو ہو رہا ہے، المجید، یعنی بڑی شان والا۔ مجید جو ہے یعنی اس میں کیا چیز آ جاتی ہے کہ یعنی مجد جو ہے یعنی ہر حال میں یہ خوبی کیسی ہے کہ جس چیز کی بھی یہ خوبی ہوگی وہ دوسری چیزوں سے ہر لحاظ سے سپیریئر ہوگا،
दूसरी जो भी जितनी भी चीजें हैं वो उन तमाम चीजों से क्या होगा, सुपीरियर होगा। यानी उसमें क्या है, ग्लोरी आ जाती है, अजमत आ जाती है, बड़ाई आ जाती है, बुलंदी आ जाती है। यानी डजेंट मैटर कि कोई दूसरी चीज क्या है, कितनी बड़ी है, जो भी है, लेकिन जिसमें ये क्वालिटी है मज्द की, जो मजीद है, वो हर हाल में दूसरी चीज पर डोमिनेट कर जाएगा। वो हर हाल में दूसरी चीज से क्या है, सुपीरियर है, बढ़कर है, बरतर है। तो कुरान की ये खूबी है। अब कुरान जो है वो अल मजीद है, बड़ी शान वाला है। और किस तरह से, जैसे अगर हम देखें कि क्योंकि कुरान क्या है, एक किताब है, एक पैगाम है, एक मैसेज है। तो ये जो चीज है, अगर हम बाकी किताबों को देखें तो कुरान जो है हर लिहाज से हर किताब पर फौकियत रखता है। जिस लिहाज से भी इसको आप परखना चाहेंगे, जिस तरह से भी आप इसको परखना चाहेंगे, ये हर लिहाज से हर किताब से जो है ये आपको सुपीरियर नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कुरान को मुहैमन बताया गया। मुहैमन क्या है, यानी निगरान है। और अगर हम देखें कि जैसे अगर जो पुराने दूसरे जो डिवाइन स्क्रिप्चर्स हैं उनके मामले में अगर हम देखें, तो किस तरह से मुहैमन है कुरान उन बाकी किताबों पर, कि जो कुछ भी उसमें बातें बताई गई, यानी वो भी क्या थे, डिवाइन स्क्रिप्चर्स हैं, अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए। लेकिन क्या हुआ कि लोगों ने उसमें रद्दोबदल कर दी, उनमें तब्दीलियां कर दी, तहरीफ कर दी। तो अब कुरान क्या है, मुहैमन, उन पर निगरान है। किस तरह से निगरान है, कि अल्लाह ताला ने तमाम चीज़ों को कुरान में बयान कर दिया। अब क्या है कि उन किताबों में जो चेंजेस हैं वो बड़ी आसानी से पता चल जाती हैं। यानी उन पर जो है आप उनका पता चला सकते हैं, ये नहीं है कि पता नहीं चलेगा। यानी जो भी आप देखें, जैसे अल्लाह सुब्हाना ताला एक है, तौहीद जो है, इस चीज को कुरान में महफूज कर दिया गया। कुरान में इस चीज को बता दिया गया कि अल्लाह ताला का एक होना कैसे है, अल्लाह सुब्हाना ताला किस तरह से एक है। तो अब अगर जो है हमारे सामने, यानी क्रिश्चियनिटी है, उसमें वो बताते हैं, जैसे क्या उसको बोलते हैं, एकदम से जहन से निकल गया, ट्रिनिटी। तो ट्रिनिटी का जो वो अकीदा लेकर आते हैं, तो कुरान क्या है, उस पर मुहैमन है। यानी फौरन उस चीज को वो अलग कर देगा, छांट देगा कि ये चीज जो है वो दुरुस्त नहीं है। और इसी तरह क्या है, कुरान जो है वो नासिख है। नासिक किस तरह से कि कुरान जब भेजा गया तो पिछली पुरानी जो शरीयतें थीं, पुराने जो स्क्रिप्चर्स थे, उन सब को इसने मंसूख कर दिया। कुरान को अब नासिख नहीं किया जा सकता। कुरान खुद क्या है, नासिख करने वाला है, इसको कोई मंसूख नहीं कर सकता। और इसी तरह कुरान जो है वो हाकिम भी है। यानी हर चीज के बारे में जो फैसला है वो कौन करता है, कुरान करता है, कि क्या सही है और क्या गलत है। और वैसे भी, यानी अगर देखा जाए कि कुरान को अगर आप किसी भी लिहाज से, यानी सुबहान अल्लाह, यानी इसको बयान करना मुश्किल है कि कुरान की जो खूबियां हैं, इस कलाम की जो खूबियां हैं, किस तरह से इसकी परफेक्शन है, किस तरह से इसकी ब्यूटी है, किस तरह से इसमें डेप्थ है, और किस तरह से हर एक चीज अपनी जगह पर, यानी परफेक्टली सेट है। और कोई भी चीज आपको इसमें कुछ भी गलत, कोई एरर, कोई गलती, कहीं पर कुछ कमी नजर नहीं आती। और सुबहान अल्लाह, इस बात को लेकर यानी लोग बहुत ज्यादा कुरान पर रिसर्च भी करते हैं और देखते हैं और किसी तरह से यानी ढूंढने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या है कि इसमें कहीं से भी कोई चीज उनको मिलती नहीं है। तो बेसिकली, और ये जितनी भी खूबियां कुरान में नजर आती हैं, वो यानी जो खूबी एक किताब में, एक कलाम में होनी चाहिए, वो अगर आप कहेंगे ना कि अच्छा फलां किताब में ये खूबी है, वो बड़ी जबरदस्त किताब है, उसी खूबी की बिना पर जब आप कुरान को देखेंगे तो कुरान क्या है, सुपीरियर नजर आएगा। कुरान उस मामले में यूनिक नजर आएगा। जैसी कुरान जो किताब है, जैसी शान इस किताब में है, वैसी कहीं और हो नहीं सकती। और ये चीज हम देखते हुए कि कितना ज्यादा इस कुरान को पढ़ा जाता है, कितनी ज्यादा इज्जत और एहतराम इस किताब को दिया जाता है। और ये कि किस तरह से इसको जो है सीनों में महफूज किया जाता है। सुबहान अल्लाह, यानी ये एक ही बात काफी है कि कौन सी किताब ऐसी है जिसको इस तरह से लोग अपने सीनों में महफूज करते हो, इतने शौक से करते हो। और ये
یعنی اچھا خاصا جسے کہہ لیں کہ ایک محنت طلب کام ہے، اور جو کہ یعنی سبحان اللہ، لوگ کتنے شوق کے ساتھ جو اس کتاب کو اپنے سینے میں اتارتے ہیں، اور حرف بہ حرف ایک ایک چیز ایگزیکٹلی اسی طریقے سے جو ہے اپنے سینوں میں محفوظ کر لیتے ہیں، اور کس طرح سے اس کو جو ہے کتنا زیادہ اس کتاب کو جو ہے یعنی سب سے زیادہ جو پڑھی جانے والی کتاب ہے، سب سے زیادہ دہرائی جانے والی کتاب ہے، وہ کون سی ہے؟ قرآن ہے۔ تو بہرحال کسی بھی طرح سے آپ اس چیز کو چیک کر لیں، کہیں سے بھی دیکھ لیں، تو یہ کیا نظر آئے گا؟ قرآن جو ہے وہ المجید ہے، بڑی شان والا ہے، یہ ہر لحاظ سے، ہر طرح سے جو ہے وہ ہر چیز پر کیا ہے؟ برتر ہے۔ پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ بل عجیبو، بلکہ انہوں نے تعجب کیا، انہوں نے تعجب کیا کس بات پر؟ ان کے جاءہم، آیا ان کے پاس، منذرن، خبردار کرنے والا، منہم، انہی میں سے۔ یعنی اب جو ہے قریش مکہ کے بارے میں بات بتائی جا رہی ہے کہ ان لوگوں کو بڑا تعجب ہو رہا ہے کہ ان کے پاس انہی میں سے، یعنی انسانوں ہی میں سے، عرب ہی میں سے، انہی کی زبان والا ایک انسان جو ہے وہ منذر بن کر آ گیا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں فقال الکافرون، تو کافروں نے کہا ہذا شیء عجیب، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے۔ یعنی کیا ہے کہ یہ تو یعنی اس کو جو ہم قبول نہیں کر سکتے، یعنی یہ بڑا عجیب ہے کہ ہم میں سے ہی ایک انسان جو ہے، ہماری ہی زبان والا جو ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منذر بنا کر، خبردار کرنے والا بنا کر جو ہے بھیج دیا۔ یہاں پر عجب کی بات ہو رہی ہے، تو عجب جو ہے یہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ عجیب لگنا، یعنی سٹرینج فیل ہونا، سرپرائزنگ کے میننگز میں آتا ہے، اور یہ دونوں طرح سے ہوتا ہے۔ دونوں طرح سے ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی چیز اتنی عجیب لگتی ہے کہ آپ اس کو یعنی اتنی شاکنگ لگتی ہے، تو شاکنگ اور وہ عجیب ہونا، وہ سٹرینج ہونا، وہ کیسے ٹرانسلیٹ ہو جاتا ہے؟ انکار کی صورت میں، کہ نہیں نہیں نہیں، میں نہیں مان سکتی، ایسے ایسے نہیں ہو سکتا۔ یعنی کوئی چیز آپ کو اتنی شاکنگ، اتنی ویئرڈ لگے، اتنی عجیب لگے، تو وہ عجیب لگنا جو ہے وہ ایکچولی آپ کا انکار ہوتا ہے کہ نہیں، میں نہیں مان سکتی۔ اور دوسرا جو ہے سرپرائز ایسا بھی ہوتا ہے جو کہ انسان کو خوش کر دینے والا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر جو عجب ہے، یہ کون سا ہے؟ انکار والا، کہ انہوں نے کیا کر دیا کہ انکار کر دیا اس بات کا کہ یہ بات ایسے ہو نہیں سکتی۔ حالانکہ بیسیکلی اگر سوچا جائے کہ یہ بات زیادہ عقل کے قریب ہے کہ کسی قوم کو سمجھانے کے لیے، یعنی کسی جنس کو سمجھانے کے لیے، انہی میں سے کوئی انسان جو ہے وہ سمجھانے والا ہو اور ان کو بتائے، اور اس کی زبان ایسی ہو، وہ انسان ایسا ہو جس کو وہ اچھے سے جانتے ہوں، پہچانتے ہوں، اس کے ساتھ کمفرٹیبل ہوں، اس کی زبان کو اچھے سے سمجھتے ہوں، تو یہ نارمل بات ہے۔ عجیب تو یہ ہونا چاہیے تھا، ویئرڈ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ کسی اور جنس میں سے، یعنی جنوں میں سے یا فرشتوں میں سے یا کسی اور مخلوق میں سے اللہ تعالیٰ جو ہے کسی کو رسول بنا کر بھیجتے، اور وہ آتا بالکل اجنبی ہوتا، لوگ اس کو پہچانتے نہ، جانتے نہ، نہ کبھی اس کو دیکھا ہوتا، اور یہ کہ وہ ایسی زبان میں پھر بات کرتا کہ آپ کی زبان بھی اس سے ڈفرینٹ ہوتی، آپ اس کی بات کو بھی نہ سمجھ پاتے۔ تو یہ باتیں، یعنی یہ چیز عجیب ہوتی کہ اچھا اللہ تعالیٰ نے ایک ایسے کو بھیج دیا جس کو ہم جانتے بھی نہیں، پہچانتے بھی نہیں، اس کی زبان بھی ہمیں پتہ نہیں چل رہی، اور وہ ہماری جنس میں سے بھی نہیں ہے۔ تو یہ بات عجیب تھی، لیکن یہاں پر کیا ہے کہ ان کو یہ یعنی الٹا چل رہے ہیں، جو بات عجیب لگنی چاہیے وہ عجیب نہیں لگ رہی، اور جو عجیب لگنی چاہیے وہ ان کو عجیب لگ رہی ہے۔ تو پھر کیا ہے کہ کیا کہتے ہیں جب ان کو یہ بات یعنی بتائی جاتی ہے کہ جو ان کو آ کے خبردار کر رہا ہے، ان کی آخرت کے بارے میں آگاہ کر رہا ہے کہ یعنی قرآن جو ہے وہ بتا رہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قرآن کو بیان کر رہے ہیں، قرآن کیا ہے؟ جو کہ مجید ہے، یعنی بہت زیادہ نفع پہنچانے والی کتاب ہے، اس کے فوائد کی، اس کے جو نفع ہیں، اس کی کوئی حد نہیں ہے۔ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا، کہ کیا جب ہم مر گئے، اور یعنی جب ہم مر جائیں گے اور ہم ہو جائیں گے ترابن، کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے تو پھر سے ہمیں اٹھایا جائے گا؟ ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، یہ تو جو ہے نا امپاسبل، یہ نہیں ہو سکتا۔ یعنی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کو
ان کی آخرت کے انجام کے بارے میں آگاہ کرتے تھے کہ اس دنیا میں جو ہے ویسے رہو جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو حکم ہے، اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک نہ کرو، اس کی عبادت کرو، اس کے شکر گزار بن جاؤ، اور کیا ہے کہ اپنی آخرت کی تیاری کرو، اور اپنے کاموں کا، اپنے اعمال پہ جو ہے خود ہی جو ہے اس کا محاسبہ کرو، کیونکہ تم سے حساب لیا جائے گا۔ اور حساب کیسے لیا جائے گا؟ کہ موت کے بعد ایک اور زندگی دی جائے گی، اور اس میں جو ہے تم سے پوچھا جائے گا کہ تم دنیا میں کیا کر کے آئے ہو۔ اب یہ باتیں جو ہیں ان کو بہت ہی عجیب لگتی تھیں، اور انہوں نے کہا کہ اذا متنا، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم مر جائیں، ہم مٹی ہو جائیں، اور اس کے بعد جو ہے ہمیں پھر سے اٹھایا جائے، اور پھر ہمیں جو ہے یعنی ہم سے حساب کتاب لیا جائے۔ تو یہ بات جو ہے بہت یعنی ناممکن ہے۔ بعید کیا ہوتا ہے؟ یعنی اتنی دور کی بات ہے کہ اس کا ہونا ہمیں کسی صورت بھی پاسبل نظر نہیں آتا۔ اور پھر کیا ہے؟ قد، بے شک، علمنا، ہم جانتے ہیں، ما تنقصو، جو کم کرتی ہے، الارض، زمین، منہم، ان میں سے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ جواب دے رہے ہیں، یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ مر کر تو ہم جب دفن ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا جسم جو ہے وہ خاک بن جاتا ہے، تو یعنی بیسیکلی جب مدفون ہوتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ نظر تو نہیں آتے، وہ زمین کے اندر ہوتے ہیں، تو وہ تو اپنا یعنی نالج بتا رہے ہیں کہ اچھا زمین کے اندر جب انسان چلا جاتا ہے مرنے کے بعد تو اس کے تو یہ حشر ہو جاتا ہے، تو ہاؤ کم کہ وہ زندہ دوبارہ سے کر دیا جائے گا، دوبارہ سے اس کو جسم عطا کر دیا جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قد علمنا، ہمیں بہت اچھے سے معلوم ہے، ہمیں تم سے بہتر معلوم ہے کہ زمین تم میں سے کیا کم کرتی ہے، کس طرح سے زمین جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے اس یعنی مردے کو جو ہے کس طرح سے کم کرتی ہے، کیسے یہ جو ہے وہ ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے اس کا جسم جو ہے اس میں کمی ہوتی جاتی ہے، اور وہ جو کمی ہوتی جا رہی ہے، جس طرح سے کمی ہو رہی ہے، قد علمنا، ہم اس چیز کو بہت اچھے سے خوب جانتے ہیں، وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس ایک کتاب کیا ہے؟ محفوظ رکھنے والی ہے۔ یعنی بیسیکلی بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ جو کمی واقعہ ہوتی ہے، یعنی انسان جو ہے جب اس کو دفن کر دیا جاتا ہے تو ایسے تو نہیں ہوتا کہ فوراً ہی جو ہے وہ ڈس انٹیگریٹ ہو جائے، آہستہ آہستہ اس کے جسم میں کمی ہوتی ہے، یہ بڑی گریجول سا پروسیس ہے۔ تو سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جو یعنی ہلکا تھوڑا تھوڑا سا کر کے جو کمی واقعہ ہو رہی ہوتی ہے، وہ کیا ہے؟ وَعِندَنَا کِتَابٌ حفیظ، ہر ایک چیز، ہر ایک چیز کا بہت ڈیٹیلڈ ریکارڈ جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس موجود ہے۔ جو کچھ بھی اس کائنات میں، اس دنیا میں ہو رہا ہے، انسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کیا چیزیں آ رہی ہیں، کیا چیزیں جا رہی ہیں، کون کدھر ہے، کس میں کیا کمی واقعہ ہوگی، کس میں کیا زیادہ ہو گیا، اور جو کچھ بھی یعنی ایون کہ کیا کہا کہ ایک جو پتا ہے وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اذن کے بنا جو ہے وہ نہیں جھڑتا، اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا بھی علم ہوتا ہے۔ تو یعنی بیسیکلی ہمیں تو یہ دیکھیں کہ کس طرح سے یعنی آ، ہمارے خود اپنے جو سکن سیلز ہوتے ہیں وہ بھی کس طرح سے شیڈ ہوتے رہتے ہیں، نیلز ہم کلپ کرتے ہیں، بال ہمارے جو ہے وہ گرتے رہتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم کون سی چیز کہاں پہ چلے گی، اور کس طرح سے کیا کیا بن گیا ان کا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ان کو کیا ہے؟ ایک ایک چیز کا معلوم ہے، ایک ایک چیز کا معلوم ہے، اور یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ریکارڈ میں ہیں۔ اور پھر کیا ہے کہ یعنی بیسیکلی وہ اس چیز کو کر رہے ہیں، اور یہ چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ کس طرح سے انسان جو ہے یعنی اس چیز کو لے کر وہ کرتا ہے، یعنی آرگیو کرتا ہے کہ ہاؤ کم، حالانکہ اگر دیکھا جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات جس طرح سے انسان کو یعنی بناتی ہے، وہ بھی کیسے ہے؟ اس مٹی سے ہی ہم بنے ہیں، اس مٹی کے اجزاء سے ہی ہم بنے ہیں، کس طرح سے کہ ہم جو کچھ بھی کھاتے ہیں وہ زمین سے آتا ہے، وہ زمین سے آتا ہے، اور یعنی فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز کی صورت میں اگر ہم کہیں کہ اینیملز ہیں، تو اینیملز بھی کیا ہیں؟ ان کی بھی وہ بھی ڈپینڈ کرتے ہیں اس پہ، زمین ہی پہ ڈپینڈ کرتے ہیں، جو کچھ بھی زمین اگاتی ہے تو انہی سے وہ بنتے ہیں، وہی چیزیں ہم کھاتے ہیں، اور انہی سے ہمارا جسم بنتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں ہماری جسم کی جو کمپوزیشن ہے، یعنی کچھ بھی ہے تو ہاں یعنی اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے، اس کی گروتھ کے لیے، اس کی اسٹرینتھ کے لیے،
اس کو मेंटेन करने के लिए हमें जितने भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए, जो भी की चीजें चाहिए, वो आ कहाँ से रही हैं? वो जमीन ही से तो आती हैं। हम कहाँ से हैं? हम इस मिट्टी, इस खाक ही से तो बने हैं। इस खाक ही से हमारा जिस्म बना है। और इसको बनाने वाला कौन है? अल्लाह ताला की जात है, यानी इसी से हम बने हैं। दोबारा जब हम इसमें जाएंगे तो क्या मुश्किल है अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए कि वो फिर से जो है हमें यानी पैदा कर दे। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए ये एक बात जो है बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है फिर से जो है हमें पैदा कर दे। और फिर क्या है, बल कद्दबू, बल्कि झुटलाया उन्होंने बिलहक की हक को। लम्मा जबकि जा अहम आया उनके पास, फहुम पस वो फी अम्रिम मरीज, एक बात में है, यानी उलझी हुई बात में है। यानी ये बात बताई जा रही है उनका एक वो बताया गया कि उनको ये बात बड़ी अजीब लग रही है। हालांकि यानी बात शुरू कैसे हुई है कि वल कुरआन इल मजीद, कि कुरआन जो तुम पर पेश किया जा रहा है तुम इसका मुकाबला नहीं कर पा रहे। ये एक ऐसा कलाम है जो कि यानी तुम्हारी कैपेसिटी से बियॉन्ड है। तुम्हें समझ नहीं लग रही कि ये है क्या। तुम इसको यानी झुटलाना चाहते हो, और झुटलाने के लिए बहुत कुछ सोचते हो कि अच्छा हम कह दें कि ये कुरान ये है, ये कुरान ये है, लेकिन जो कुछ भी तुम बोलते हो वो सारे का सारा यानी तुम्हें लगता है कि नहीं नहीं, हम ये कहते तो हैं कि कुरान ये है, लेकिन फिर वो खुद ही अपनी ही कही हुई बात को डिनाई कर देते हैं कि नहीं नहीं, ये ऐसे नहीं हो सकता। उनको लगता है ये शायरी है, फिर वो कहते हैं नहीं ये शायरी भी नहीं हो सकता। उन्हें लगता है कि शायद ये कहानत है, ये स्टोरीज हैं, फिर उन्हें ये भी लगता है कि नहीं नहीं ये स्टोरीज भी नहीं है, ये कुछ और है। कभी कहते हैं कि ये जादू है, फिर कहते हैं नहीं जादू ऐसे भी नहीं होता। तो बेसिकली क्या है कि यानी कुरान जो कि मजीद है, बड़ी शान वाला है, उसके जरिए से जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनको उनकी आखिरत के बारे में बता रहे हैं। तो यानी जिसके थ्रू उनको इन्फॉर्म किया जा रहा है उसका वो मुकाबला नहीं कर पा रहे। उसके सामने वो बेबस हैं, वो आजिज हैं कुरान के सामने। लेकिन इसके बावजूद भी क्या है कि बल कद्दबू बिलहक़ी, ऐसा नहीं है कि उनको समझ नहीं लग रही। वो जान रहे हैं कि जो कुछ भी है बहुत स्ट्रांग है, बहुत पावरफुल है। हम इसका मुकाबला नहीं कर पा रहे, हम इसको जेर नहीं कर सकते, हम इसको मगलूब नहीं कर सकते, शिकस्त नहीं दे सकते। लेकिन क्या है, बल कज़्ज़बू बिल हक़्क़ि, इसके बावजूद उन्होंने इस चीज का इनकार कर दिया। और क्या है कि अब इनकार करने के बाद एक होता है ना कि आप कहें कि ओके ठीक है मैं नहीं मानती इस बात को, लेकिन आप उसके बाद सेटिस्फाइड हो कि ठीक है मैं नहीं मानती, मैं दुरुस्त हूँ, और इंसान अपनी जगह मुतमिन हो। ऐसा नहीं है। फहुम फी अमरिम मरीज, कंफ्यूजन में है। सही बात को जब आप रिजेक्ट कर देंगे तो उसके बाद आप खुद कंफ्यूज होते हैं। आपको खुद ही नहीं पता होता कि अच्छा यानी मैं जो कर रहा हूँ, जो मैंने किया है वो दुरुस्त भी है। क्योंकि जैसे ही सही बात को आप छोड़ते हैं आप कश्मकश में मुब्तला हो जाते हैं। आप सही बात को पकड़ लें तो बिल्कुल यानी जिसे कह लें कि पीसफुल हो जाएंगे, बिल्कुल इत्मीनान में आ जाएंगे। लेकिन जैसे ही उससे हटते हैं, सही बात से दुरुस्त बात से हटते हैं, गलत को लेते हैं और गलत यानी सही को झुटला देते हैं, तो इंसान क्या होता है, कंफ्यूज हो जाता है, उलझनों में पड़ जाता है, कश्मकश में पड़ जाता है। और ये चीज देख लें, यानी मरीज क्या होता है कि बेसिकली दो चीजों को मिक्स कर देना आपस में। लेकिन जब आप दो चीजों को मिक्स करते हैं तो वो दोनों चीजें अपनी अपनी हालत को जो है वो बरकरार बरकरार रखती हैं। तो अब यहाँ जो है उन्होंने रसूल का इनकार किया और कुरान का इनकार किया। ये दोनों चीजें उनके पास आ गई थी, लम्मा जा अहम, यानी रसूल भी आ गए, कुरान भी आ गया, और फिर भी उन्होंने इनकार कर दिया। तो अब यहाँ से जो हमें बात पता चल रही है वो क्या है कि इंसान सही और दुरुस्त बात को अगर ले ले तो वो क्या है, पुरसुकून हो जाता है। वो किस तरह से, यानी बेसिकली जब आप ईमान की बात करें, जब हम ईमान ले आते हैं, अब ईमान जो है इंसान को बहुत पुरएतमाद बना देता है। किस तरह से, बहुत सारी बातें, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि इंसान जब से इस दुनिया में आया है उसको इस बात की जुस्तजू है कि उसको पैदा किसने किया। हाउ कम कि इंसान जो है मखलूक की सूरत में जो है इस जमीन पर है। और फिर ये एक जो जिंदगी और मौत का सिस्टम है कि लोग पैदा हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं, और मरने के बाद डोंट नो कि क्या होता है क्या नहीं होता, लोग कहाँ पर जा रहे हैं। और यानी ये सारा चीज के
अगर हम पैदा भी हो रहे हैं तो यानी हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, हम यहाँ पर क्यों हैं। और फिर ये कि अगर हम इसके बाद भी अगर कुछ है तो उसका मकसद क्या है, उसका क्या, वो कैसे कनेक्टेड है। यानी अगर नेक्स्ट लाइफ है भी तो वो नेक्स्ट लाइफ जो है इस लाइफ के साथ कनेक्टेड क्या है, उसका कनेक्शन क्या है। और अगर बिल फर्ज को ये कहता है कि इसके बाद आफ्टर लाइफ है ही नहीं है, इसके बाद कुछ भी नहीं है, तो भी इंसान कंफ्यूज होता है कि अगर कुछ नहीं है देन मैं यहाँ क्यों हूं। अगर कुछ भी नहीं है यानी कोई भी चीज आपको ऐसे नजर नहीं आती कि भी बेकार में हो, तो ये कैसे हो गया कि मैं बेकार ही में यहाँ पर हूँ, बस पैदा हुआ, जिंदगी गुजारी और उसके बाद मौत के मुंह में चला जाऊं। तो ईमान जो है इंसान को कॉन्फिडेंस देता है, पुर एतमाद बना देता है इन तमाम सवालों के बारे में। ये वो सवाल हैं जिनके जवाब आप यानी आपको कोई दे नहीं सकता अनटिल के एक ऐसे सोर्स पे आप रिलाय करें जो कि आपसे बढ़कर हो। अब अगर इंसान इन बातों का जवाब इंसानों ही की अकल से डिराइव करना की कोशिश करेगा तो वही कर नहीं पाएगा, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जिनका जवाब इंसान की अकल दे नहीं सकती। तो इसके लिए इंसान को किस पे रिलाय करना पड़ेगा, अपने से बेहतर सोर्स पर, अपनी अकल से बेहतर सोर्स पर जो है वो उसको रिलाय करना पड़ेगा। और इसीलिए जो है ना ईमान बिल गैब की बात होती है कि अल्लाह सुब्हाना ताला यानी वो चीजें जो कि अनसीन है, जो कि हिडन है, जो छुपी हुई हैं और हमारे सामने नहीं है, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनके कुछ क्लूज, कुछ हिंट्स तो रख दिए हैं, लेकिन उनके बारे में क्लियर हमें बता दिया। जो उनके यानी जिसे कह लें कि कुछ साइंस, कुछ इंडिकेशंस, कुछ इशारे आपको मिल जाएंगे और उन्हीं से इंसान जो है अपनी असल तक पहुंच भी जाता है। लेकिन क्या है कि पूरी क्लैरिटी के साथ, दो टोक वाजे वो हमें बता दिया गया रसूलों के जरिए से, किताबों के जरिए से, कुरान के जरिए से। अब यहाँ पर हमें क्या है, जैसे जन्नत और जहन्नुम है किसी ने नहीं देखी, ढूंढता रहे इंसान सारी जिंदगी, कोशिश करता रहे कि मैं किसी तरह वो जन्नत जिसका अल्लाह सुब्हाना ताला बताते हैं मैं कहीं इस दुनिया में उसको देख लूं, नहीं देख पाएगा। वो कहे कि मैं जहन्नुम को ढूंढूं कि जहन्नुम कहाँ पर है, वो कभी नहीं ढूंढ पाएगा। इवेंचुअली उसको ईमान ही लाना पड़ेगा, और ये ईमान है जो कि इंसान को क्या कर देता है, यानी पूरा एतमाद बना देता है, यानी उसके अंदर जो है इत्मीनान आ जाता है। और ये सारे सवाल कि हम यहाँ पर क्यों हैं और यहाँ क्या करने आए हैं, मरने के बाद क्या होगा, मौत के बाद कैसी जिंदगी है, किस बुनियाद पर वो जिंदगी हमें अच्छी मिलने वाली है, ये सारी बातें जो हैं जिसके लिए इंसान जो है वो जुस्तजू करता है, उसके अंदर एक सस्पेंस होता है। इन तमाम बातों के जवाब जो है ना बहुत ही बेहतरीन अंदाज में और बेहतरीन दलाइल के साथ आपको कहाँ से मिलते हैं, इस कुरान में से मिलते हैं। और जब आप इनको पढ़ लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आप मुत्मिन हो जाते हैं, आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। और जब आप इनको छोड़ देते हैं तो होल लाइफ एक कंफ्यूजन में गुजरती है, होल लाइफ एक कश्मकश में गुजरती है कि व्हाट इफ, अगर ये ऐसा है तो वैसा है, ऐसे नहीं होगा। और इसीलिए आपने देखा कि मुख्तलिफ यानी बहुत से फिलोसफर्स आपको नजर आएंगे मुख्तलिफ किस्म के जिंदगी के बारे में फलसफे झाड़ते हुए। और लेकिन उनके फलसफे ऐसे होते हैं कि सुनने वाला उसका भी दिमाग घूम जाता है कि हैं ये क्या है। यानी जो फिलोसफर्स होते हैं खुद उनके भी दिमाग उस फलसफे को सोच सोच कर घूम चुके होते हैं, और फिर जो लोग उनके सुनते हैं उनके भी दिमाग जो है वो घूम जाते हैं। तो बेसिकली इंसान जो है यानी किस में चला जाता है, कंफ्यूजन की स्टेट में चला जाता है, कंफ्यूजन की हालत में चला जाता है। और यही बात उनके बारे में भी है कि जब यानी कुरान को मान लेते कि अच्छा अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक रसूल को भेजा है और ये कुरान, ये कलाम जो है जिसके सामने वो आजिज थे, वो जानते थे कि ये कलाम इंसान का नहीं लग रहा, इसीलिए तो उसको कोई नाम नहीं दे पा रहे थे। शायरी में फिट करने की कोशिश करते तो शायरी भी ना लगता, कभी कहते कि ये है वो भी ना लगता। तो अगर ये कुछ डिफरेंट है जो कि अपने आप में बता रहा है कि ये किसी बड़ी हस्ती की तरफ से है, मान लेते तो इत्मीनान में आ जाते। अब क्या था कि कंफ्यूजन। और वही बात है कि सेम वही चीज इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी की कि नबुवत, उनकी नबुवत का इकरार कर लेते तो इत्मीनान में आ जाते, कश्मकश और कन्फ्यूजन में चले गए खुद। इनकार किया कैसे, यानी वही बात कि आप सल्लम के बारे में भी वही बात कहते थे कि ये मजनून है, लेकिन जब बातें सुनते, कलाम सुनते तो उन्हें पता चलता। यानी कुरान आप पढ़ें तो नाउज़ुबिल्लाह आपको लगेगा कि ये किसी मजनून शख्स ने बना दी ये किताब, नो,
इस कदर यानी हिकमत की बातें हैं इसमें, यानी बहुत डेप्थ और रियलिटी, और आई मीन ये किसी सूरत मुमकिन नहीं है कि इतनी हिकमत से भरी किताब और जो है किसी मजनून ने बना दी हो। और इसके अलावा यानी फिर वो कहते कि अच्छा आप सल्लम जादूगर हैं, तो भी उनको पता चलता कि नहीं ये जादूगर तो नहीं है, हम तो पिछले इन 40 साल से इनको जानते हैं, जादू का तो इनसे दूर दूर का कोई लेना देना नहीं है। फिर उनको लगता कि शायद ये काहिन है, फिर भी उन्हें पता चल जाता कि काहिन इस तरह की बातें नहीं करते, काहिन जो है उनकी बातें इस तरह की नहीं होती। फिर कहते ये शायर है, फिर उन्हें ये भी पता चल जाता कि ये शायरी नहीं है जो ये करते हैं। तो वही बात है कि ईमान को छोड़ेंगे, असल को छोड़ेंगे तो इंसान भटक जाता है, कंफ्यूज हो जाता है, कश्मकश में पड़ जाता है, उसे खुद नहीं पता चलता। और यकीन करें कि अल्लाह का एक होना, अल्लाह सुब्हाना ताला की जात का एक होना, दिस इज सो इजी, ये बहुत आसान है बताना और समझना। इसके अलावा जितने भी खुदा के बारे में डिफरेंट डिफरेंट लोगों ने बातिल किस्म के कॉन्सेप्ट बनाए हुए हैं ना, उनको समझना भी बहुत मुश्किल है, और समझाने वाला भी जो है ना कभी इधर से बात को पकड़ेगा तो कभी उधर से बात पकड़ेगा। जब आप इधर से पकड़ते हैं तो कुछ लूप होल्स दूसरी वाली बात में बन जाते हैं, आप उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं तो आपको किसी दूसरी तरफ जो है वो नजर आता है कि हो यहाँ पर भी कुछ बन गया, ये भी शिगाफ आ गया, अब इसको भी मुझे पूरा करना है। तो इंसान यानी हाथ पैर ही मारता रहता है, अपनी बात को संभालने में लगा रहता है, उससे वो संभलती नहीं है। क्यों नहीं संभलती? क्योंकि बातिल कभी भी हक के सामने ठहर नहीं सकता। हक बहुत स्ट्रांग है, बहुत फर्म है, बहुत मजबूत है, लेकिन बातिल क्या है, उसके सामने ठहर नहीं सकता, उसे बहुत हाथ पांव मारने पड़ते हैं अपने आप को बचाने के लिए। तो यही वो चीज है कि एक तरफ तो आप थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक की तालीम दे रहे थे, और दूसरी तरफ यानी मुशरिकीन थे, क्या क्या कुछ नहीं किया, किस किस तरह से क्या क्या टाइटल उन्होंने आप वसल्लम को दिए, किस तरह से जो है वो मुख्तलिफ साजिशें की, मुख्तलिफ चीजें, जंगें और क्या क्या कुछ उन्होंने किया, लेकिन कोई चीज भी हक के सामने ठहर नहीं सकी। तो क्या है, यानी यही बात बताई जा रही है कि इन लोगों ने इनकार कर दिया और खुद ही अपना नुकसान किया, उलझन में पड़ गए, कश्मकश में पड़ गए। अब क्या है कि अब अगली जो आयत है आंखें खोल देने के लिए, कि आंखें बंद करके इनकार ना करो, अपने अक्ल को, अपनी आंखों को खोलो, देखो, गौर करो। और वो गौर कैसे करो? अफलम यंजुरू इलस्समाई, क्या इन्होंने आसमान की तरफ नहीं देखा? फौकाहुम, अपने ऊपर, यानी ये जो आसमान इनके ऊपर है, और एक आसमान ऐसी चीज है कि आपको इसको देखने के लिए कोई खास टाइम, कोई वो नहीं निकालना पड़ेगा। यानी आपकी नजर जो है यानी बिला उसके जो है वो जाती है, आसमान को देखने के लिए कोई खास वो नहीं चाहिए। तो और ऑल द टाइम ये आपकी नजर में है, ऑल द टाइम। अफलम यंजुरू इला समाई फौकहुम, क्या उन्होंने अपने ऊपर बने हुए आसमान को नहीं देखा? कैफ बनैनाहा, हमने कैसे इसको बनाया है, वज़य्यन्नाहा, और इसको जीनत दी, वमा लहा मिन फुरूज, और इसमें कोई शिगाफ नहीं है। अब यहाँ जो है आसमान की बात है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आसमान को बनाया, आसमान को बनाया बनई ना, हाँ, बनई ना जो है ना बेसिकली ये स्ट्रक्चर के लिए आता है, बिल्ड करने के लिए आता है किसी चीज की, यानी उसको जो है बिल्ड करना। तो अब यूजुअली जो हम देखते हैं कि जो है क्या कहते हैं उसको, यानी आसमान जो है उसको क्या कहा जाता है कि आसमान तो जस्ट एक यानी फिजा है, स्पेस है, और यानी एटमॉस्फेयर है जो कि हमें स्काई की सूरत में नजर आता है, आसमान की सूरत में नजर आता है। तो जबकि हम ये देखते हैं कि जो लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है वो क्या है, बनई ना, हमने इसको बनाया, यानी स्ट्रक्चर के मीनिंग्स में है, बिल्डिंग के मीनिंग्स में है। तो सुबहान अल्लाह, यानी अगर आप गौर करें, और ये क्या होता है, यानी जब आपने कोई चीज कंस्ट्रक्ट करनी होती है, तामीर करनी होती है, कुछ बनाना होता है, तो वो जो कंस्ट्रक्शन है वो कैसे करते हैं, यानी मेजर्ड होती हैं चीजें, चीजों की पैमाइश होती है, क्वांटिटी फिक्स्ड होती है, कोई प्रोपोर्शन होता है, रैंडमली नहीं होता। जैसे अगर किसी भी चीज को, यानी अगर आप एक घर भी तामीर कर रहे हैं
तो जो सीमेंट होता है, पानी होता है, या मट्टी से बन रहा है, मट्टी और पानी का एक प्रोपोर्शन होगा। ऐसे नहीं हो सकता कि अच्छा भाई अगर मट्टी का घर बना रहे हैं तो मर्जी जितनी मर्जी मट्टी डाल दो, जितना मर्जी पानी डाल दो। नो, एक खास प्रोपोर्शन होता है। तो और यानी आप मैयर करते हैं, यहाँ से इतना इधर को इधर बनाया जाए, यहाँ से ऐसे बनाया जाए, इधर से ऐसे बनाया जाए, मैयरमेंट्स होती हैं और क्वांटिटी मैयर्ड होती है हर चीज, यानी आपको पता चलता है। सुबहान अल्लाह, स्काई को अगर हम एटमॉस्फेयर भी लेते हैं तो ये कैसे है, स्ट्रक्चर्ड है, ये बनाया गया है। इसमें गैसेस हैं तो गैसेस का एक प्रोपोर्शन है जो कि बैलेंस्ड है। ऐसे नहीं हुआ कि जितनी मर्जी ऑक्सीजन, जितनी मर्जी ये डाल दो, जितनी मर्जी वो डाल दो, अच्छा जी हमारा एटमॉस्फेयर बन गया। नो, ऐसे नहीं है। यानी क्या है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इस चीज को बनाया। और इसके अलावा वैसे भी देखें जो प्लैनेट्स हैं, उनकी साइजेस, उनका डिस्टेंस, उनकी मूवमेंट, उनकी जो रफ्तार है, उनकी जो हरकत है, उनका वो जो ऑर्बिट करना, और जो फोर्सेस, बाइंडिंग फोर्सेस, यानी हर एक बहुत सारी चीजें आपको नजर आएंगी जो कि उस स्ट्रक्चर का हिस्सा है जिसको के कंस्ट्रक्ट किया गया है। ऐसे ही नहीं है। ऑल दो कि हमें वो नजर नहीं आती चीजें, अब ये है ना कि हम उनको देख नहीं सकते, लेकिन जब आप इन यानी इंसान इन चीजों को एक्सप्लोर करता है तो पता चलता है कि हर चीज जो है बैलेंस में है, मेयर्ड क्वांटिटी में है। उसको ऐसे ही रैंडमली थ्रो नहीं किया गया कि अच्छा ये चीजें यूं ही बन गई हों। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि इन्होंने कभी आसमान की तरफ नहीं देखा, कैफ बनैनाहा, कैसे हमने उसको बनाया, व ज़य्यन्नाहा, और आसमान को खूबसूरती दी। और खूबसूरती भी देखें कि सुबहान अल्लाह, बादल होते हैं, सितारे होते हैं, जो कि किस तरह से, चांद है जो कि आसमान को किस तरह से खूबसूरत बनाता है। और फिर जो आगे बात बताई जा रही है, वमा लहा मिन फुरूज, इसमें कोई शिगाफ नहीं है। यानी कोई इसमें जो है कोई कमी नजर नहीं आती कुछ भी, कि कुछ ऐसा हो कि अच्छा यानी कुछ कमी नजर आए, कुछ बिगाड़ नजर आए, कोई नुक्स नजर आए, ऐसे नहीं है। और जैसे ये यहाँ पर बताया ना कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने आसमान को बनाया, कंस्ट्रक्ट किया, तो यानी पता क्या चलता है कि जैसे सूरह नबा में भी क्या आता है, वबनैना फौककुम सबअन शिदादा, कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने 7 आसमान जो हैं वो बनाए। और उनको कैसे बनाया, यानी बहुत ही मजबूत बनाया। और ये चीज़ हमें पता चलती है कि ये यानी ये जो ओजोन लेयर है और जो कुछ भी ऊपर प्लैनेट्स हैं, सब कुछ है, ये सारे यानी जो फोर्सेस हैं, वेरी स्ट्रॉन्ग फोर्सेस हैं। अदरवाइज क्या हो, अगर वीक हो यानी उनमें बाइंडिंग ना हो, तो ये सारा सिस्टम जो है यानी तहस नहस हो जाए। कैसी, यानी कब से ये सारी चीजें, इतने बड़े बड़े ह्यूज जिसे कह लें कि जसामत वाले प्लैनेट्स हैं, जो कि किस तरह से ऊपर हैं और सब कुछ चल रहा है। तो ये सारा कुछ क्या है, वह बनैना फौककुम सबअन शिदादा, बहुत मजबूत अल्लाह सुब्हाना ताला ने आसमान को बनाया है। और फिर क्या है कि यानी इसकी जो कहा जा रहा है ना कि इसमें कोई वो नजर नहीं आता, यानी आप कुछ भी वो नहीं देख पाते कि कोई इसमें कोई कमी हो या कुछ ऐसा हो। तो वो चीज़ भी हमें जैसे उसमें नजर आती है, सूरह मुल्क में भी हमें पता चलता है ना कि अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आसमान जो हैं 7 आसमान बनाए, और कैसे, ऊपर तले बनाए। मा तरा फी खल्क़िर रहमानी मिन तफावुत, कि ए देखने वाले, तुम अल्लाह ताला की इस तख्लीक में कोई भी नुक्स नहीं देखोगे, कुछ भी नुक्स नहीं देखोगे। फर्ज अलबसरा हल तरा मिन फुतूर, यानी फिर अपनी नजर दौड़ाओ, फिर से देखो और एक्सप्लोर करो। हल तरा मिन फुतूर, क्या तुम इसमें कोई यानी देखते हो कुछ भी ऐसा शिगाफ या कोई भी ऐसा नुक्स। सुम मर्जी अलबसरा कररतैन यनक़लिब इलैकल बसरु ख़ासियम व हुवा हसीर, यानी जितनी भी बार बार जितना भी आप देखते जाएंगे, आपको नेवर एवर कहीं पर आपको ये नहीं नजर आएगा कि अच्छा ये यहाँ पर ऐसे ना होता तो ज्यादा बेहतर सिस्टम होता, ये ऐसे होता, ये चीज इतनी होनी चाहिए थी, वो चीज इतनी होनी चाहिए थी। जैसे गैसेस के भी प्रोपोर्शन, अच्छा ये ऐसे नहीं होता तो ये इतना होता। जितना जैसे बनाया गया अपनी जगह पर परफेक्ट और वेल बैलेंस्ड है, कहीं पर भी कुछ भी नुक्स नजर नहीं आता। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, तो यानी बेसिकली बात ये चीज है ना कि ये सारा कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाया। तो अब यानी इंसान को सोचने के लिए ये बात दी गई कि तुम जो हो, यानी इस बात पर सोचो कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने आसमान को बनाया,
تو جہاں وہ آسمان بنا سکتا ہے تو تمہاری تخلیق جو ہے، تمہیں دوبارہ سے بنانا کیا مشکل کام ہے؟ یعنی انتم اشد خلقا ام السماء بناها، کہ تم زیادہ مشکل و تخلیق کرنا یا یہ اتنا بڑا، یعنی انسان اگر دیکھے کہ اس کائنات کے سامنے انسان کی اوقات کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ انسان، اللہ تعالیٰ نے آسمان میں جو کچھ بنا رکھا ہے اس کے سامنے انسان تو کچھ بھی نہیں ہے، بالکل یعنی نہ ہونے کے برابر چیز ہے۔ تو یہی بات بتائی رہی کہ انتم اشد خلقا ام السماء، یعنی انسان کس اس میں انکار کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بنانے والا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ مجھے دوبارہ نہیں بنا سکے گا، کہ تم زیادہ مشکل ہو یا یہ آسمان کی جو پیدائش ہے یہ زیادہ اشد ہے۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں والارض مددناها، اور زمین پھیلایا ہم نے اس کو، والقینا، اور ہم نے جما دیے فیہا اس میں رواسیا پہاڑ۔ اب آگے پھر زمین کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین کو پھیلایا اور اس میں مضبوط پہاڑ جو ہے بنا دیے۔ اور جب زمین کو پھیلایا اس کے ساتھ اکثر جو ہے نا پہاڑوں کی بات ہمیں نظر آتی ہے، کیونکہ زمین کے لیے، اس کی سٹیبلٹی کے لیے کیا ہے، پہاڑ جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں۔ اور پھر کیا ہے، وہ امبتنا فیہا من کلی زوج بہیج، کہ اس میں ہم نے ہر قسم قسم کی چیزیں اگا دی، نکال دی، جو کہ کیا ہے، بہیج، خوشنما ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہاڑ، سمندر بنا دیے، اور مختلف ہمیں لینڈسکیپس نظر آتے ہیں، اور کس طرح سے مختلف قسم کی زمینیں نظر آتی ہیں، زمین کے ٹکڑے نظر آتے ہیں، اور جگہ جگہ یعنی مختلف نباتات ہیں، کہیں پر بھی جائیں ہر جگہ کی لینڈسکیپنگ آپ کو ڈفرینٹ نظر آئے گی، مختلف قسم کی نباتات نظر آئیں گی، پھل، درخت، ہر چیز یعنی اپنے موسم کے حساب سے، اپنی جگہ کے حساب سے، مٹی کے حساب سے، اور یہ ساری چیزیں یعنی ہر چیز اپنی جگہ خوبصورت ہے۔ ایون کہ یعنی آپ کہتے ہیں کہ اچھا ریگستان میں کیا، ریت ہی ہے، لیکن یقین کریں کہ اس میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوبصورتی رکھ دی، وہ بھی اپنی جگہ کیا ہے، خوبصورت دکھائی دیتا ہے۔ اور پھر دیکھیں کہ کس طرح سے یعنی ڈفرینٹ چیزیں ہیں، یعنی پھول ہی آپ لے لیں کہ کس طرح سے درخت ہیں، پھول ہے، گھاس ہے، فروٹس جب اس پہ ٹریز پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں تو کتنے خوبصورت جو ہے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک ایک چیز، ایک ایک چیز کو اگر آپ دیکھیں، یعنی زمین پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ان گنت چیزیں ہیں، اور وہ ساری کی ساری کیا ہیں، زمین کو خوبصورتی عطا کرتی ہیں، زمین کو خوبصورتی عطا کرتی ہیں۔ اور پھر کلی زوجن، یعنی چیزیں جو ہیں وہ جوڑوں کی صورت میں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ ان گنت ورائٹی ہے، یعنی بہت ہی زیادہ طرح طرح کی چیزیں ہیں، یعنی اتنی چیزیں ہیں، اتنی ویرائٹی ہے کہ انسان کے لیے تو ان تمام چیزوں کو یاد رکھنا اور ان کو جاننا بھی پاسبل نہیں ہے، جتنا کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس زمین پر جو ہے وہ رکھ رکھا ہے۔ تو یہ سارا کچھ کیا ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آسمان کی تخلیق کو دیکھو، پھر زمین کو دیکھو، پھر زمین کے اوپر جو کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگاتے ہیں وہ تمام چیزیں دیکھو، یہ کیا ہے، تبصرتن، یہ ہدایت ہے، وہ ذکرہ، اور نصیحت ہے، لکل عبد منیب، ہر اس بندے کے لیے جو کہ رجوع کرنے والا ہے۔ یعنی یہ باتیں کیا ہیں، یہ انسان کی آنکھیں کھول دینے کے لیے ہیں۔ جب انسان ان چیزوں پر غور کرتا ہے تو یہ کیا ہے، انسان کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہیں۔ اور یہ تبصرہ جو ہے نا، تبصرہ کیا ہے، یعنی آنکھیں کھول دینا، اور یہ فزیکلی نہیں ہے، جیسے ہوتا ہے نا کہ انسان کو کچھ معلوم نہیں ہوتا، اسے سمجھ نہیں آتی، لیکن جب آپ یعنی تبصرہ کیا ہے کہ کچھ چیز ایسی آتی ہے کہ وہ چیز آپ کی سمجھ میں آ جائے۔ یعنی تبصرہ کیا ہے کہ انسان جہالت میں ہو، اسے سمجھ نہ ہو، تو ایک جاہل کو عقل دے دینا، ایک جاہل کو عقل دے دینا، سمجھ دے دینا، یہ کیا ہے، تبصرہ۔ تو بیسیکلی یہ کائنات ایک ایسی چیز ہے جو کہ انسان کے لیے آئی اوپنر ہے، اس کی آنکھوں کو کھول دینے کے لیے کافی ہے۔ اور اس کی آنکھیں بند کیوں ہیں، وہ غفلت میں بند ہیں، وہ غفلت میں بند ہیں۔ تو جب انسان ان تمام چیزوں پر ذرا سا بھی غور کر لے، ذرا سا بھی دیکھ لے، تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی عظمت کو پہچاننے کے لیے کافی ہیں۔
अल्लाह सुब्हाना ताला की कुदरत और उसकी अजमत को पहचानने के लिए काफी हैं, उसकी आंखें खोल देने के लिए काफी हैं, उसको अकल देने के लिए काफी हैं, उसको ये सारी बातें समझा देने के लिए काफी हैं कि यहाँ पर वो फजूल में, बेकार में, ऐसे ही रैंडमली इस दुनिया में नहीं आ गया, बल्कि क्या है कि एक पर्पस के तहत आया है। और ये पर्पस उसे पूरी कायनात में किसी भी चीज पे वो गौर करेगा तो उसे नजर आएगा कि कोई भी चीज तो बेकार नहीं है, कोई एक चीज, एक भी चीज बेकार नहीं है, हर चीज का कुछ ना कुछ मकसद है, कोई ऑब्जेक्टिव है, कोई फायदा है। ऐसे नहीं है कि यूं ही रैंडम यूजलेस बेकार में हो। तो हाउ कम कि सारी की सारी क्रिएशन तो पर्पसफुल हो, लेकिन इंसान उसके बीच में से जो कि अब तमाम क्रिएशन पर डोमिनेंट है, जो कि टॉप पे है हर मखलूक से, यानी ऊपर है, अशरफुल मखलूकात है, बेस्ट ऑफ द क्रिएशन है, तो हाउ कम कि वही पर्पसलेस हो, वही यूजलेस हो, वही नाकारा बेकार में यूं ही बन गया हो? ये हो नहीं सकता। ये चीजें इंसान को अकल देती हैं। ये कायनात जो है इंसान के लिए एक तबसरा है, आई ओपनर है। और फिर इसके साथ साथ क्या है? जिक्र। इंसान अपनी भूल भलाइयों में, इस जिंदगी में गाफिल हो जाता है, तो ये रिमाइंडर भी है, ये याद दहानी है कि इन चीजों को अगर देखता है तो उसे याद आ जाता है कि ये अगर सब कुछ, यानी इस तरह से ये इतनी बड़ी कायनात है और ये सब कुछ एक निजाम है, तो फिर क्या है, वो अपने बारे में भी सोचता है। ये रिमाइंडर है, उसे अपनी असल और अपनी हकीकत के बारे में भी वो सोचता है, और उसकी तरफ वो क्या है, फिर पलटता है। लिकुल्ली आबदिन मुनीब। ये तमाम चीजें जो हैं, यानी बेसिकली कायनात जो है इंसान के लिए क्या है, तबसरा भी है और जिक्रा भी है। तबसरा क्या है कि इंसान को अकल देती है, समझाती है, उसकी असल के बारे में उसको आगाह कर देती है। और जिक्रा क्या है, यानी याद दहानी है कि इंसान भूला हुआ होता है तो उसे अपना असल जो है वो याद आ जाता है। तो बेसिकली यानी बहुत ही जबरदस्त किस्म का लेसन है कि जरूर टाइम निकालना चाहिए, रिफ्लेक्ट करना चाहिए, अल्लाह सुब्हाना ताला की जितनी भी चीजें बनाई हुई हैं, हर चीज को अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ कनेक्ट करना चाहिए। छोटी सी इंसान खाना भी खाता है ना, हमें तो ये भी कहा गया कि इंसान अपने खाने की तरफ तो देखे, यानी जब आप खाना भी खा रहे हो तो भी इंसान गौर करे कि ये जो खाना आप खा रहे हैं, ये, यानी ये भी इंसान को अल्लाह ताला की अजमत की याद दिलाता है कि किस तरह से जो है अल्लाह ताला ने यानी ये सारी चीजें बनाई। कि आता है ना कि सूरह अबासा में, फलयंजुरिल इंसानु इला तुआमी, इंसान अपने खाने की तरफ ही बहुत ज्यादा आगे ना जाए, अपने खाने ही पर थोड़ा सा गौर कर ले कि कैसे कैसे ये चीजें जमीन उगाती है। और सुबहान अल्लाह, यानी जमीन भी अल्लाह ताला ने कैसी बनाई कि यानी अनलिमिटेड प्रोड्यूस है। कब से इंसान इस जमीन पर है, यही जमीन है, इंसानों की तादाद, यानी जमीन का रकबा जो है ना वो उतने का उतना ही है, लेकिन इंसानों की तादाद है कि बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। और ये जमीन सबके लिए उगाती जा रही है, उगाती जा रही है, उगाती जा रही है। सुबहान अल्लाह। और ये सब कुछ क्या है, अल्लाह सुब्हाना ताला का बनाया हुआ एक निज़ाम है, एक सिस्टम है। इंसान ये सब कुछ इस तरह से नहीं बना सकता। कितनी परफेक्शन है हर चीज में, और कितना यानी मुनासिब, यानी जो चीज जिस तरह से जरूरत की जैसे होनी चाहिए थी, अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान को प्रोवाइड कर दी। हर चीज इंसान की खिदमत में लगी हुई है, हर चीज इंसान को सर्व कर रही है। ऐसा नहीं है, यानी इंसान को देखें कि हर चीज से वो फायदा उठाता है, कोई दूसरी मखलूक हमसे फायदा नहीं उठा रही। ऐसे नहीं हो रहा कि, यानी आप फूड चेन में भी देखें तो हम टॉप पर हैं। ऐसे नहीं है कि हम जो है किसी का वो, किसी की खुराक हो, किसी का फूड हो, कोई हमें जो है वो शिकार करे और स्लॉटर करे और खाए। नहीं, हम नहीं, हम सबसे टॉप पे हैं। हाउ कम कि कोई हम पर सवारी नहीं करता, हम ही जानवरों पर सवारी करते हैं? हाउ कम के हम ही समंदरों से फायदा उठाते हैं, पहाड़ों के अंदर से चीजें निकाल निकाल के, जमीन के अंदर से निकाल निकाल के, कायनात की बाकी ये जो दूसरी मखलूकात हैं, जानवर हैं, इंसेक्ट्स हैं, हर चीज से उनको, यानी चीजों से हम मेडिसिन बनाते हैं, प्लांट से हम बहुत सारी चीजें बनाते हैं। हर चीज से फायदा कौन उठा रहा है? और ये, यानी इंसान ये सोचता नहीं है कि किसी और, कोई और आगे इतना क्यों नहीं बढ़ गया, कोई हम पर डोमिनेट क्यों नहीं आ गया इतने सालों में?
ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، ہمیں یہ شرف بخشا ہے، ہمیں یہ آنر دیا ہے، اور یہ ساری چیزیں ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے دی گئیں کہ ہم اپنے پرپس پر، اپنے مقصد پر فوکسڈ ہوں۔ یہ چیزیں ہمیں، ہوتا ہے نا کہ کوئی بچہ پڑھ رہا ہو تو آپ اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، آپ اس کو ہر چیز پرووائڈ کرتے ہیں، اور اس کی پروویژن کے پیچھے ایک پرپس کیا ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ فوکسڈ رہے، آپ کا بچہ جو جو چیز وہ اچیو کرنا چاہ رہا ہے اس پہ فوکسڈ ہو، تاکہ اس کا ٹائم ادھر ادھر دوسری چیزوں میں ویسٹ نہ جائے۔ آپ اس کے لیے ہر چیز کو ان سروس کر دیتے ہیں، ہر چیز اس کے لیے جو ہے وہ پرووائڈ کر دیتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ساری کائنات ہمیں پرووائڈ کی، کیوں؟ تاکہ ہم ان ریٹرن کیا ہوں کہ اپنے اصل پر فوکسڈ رہیں۔ لیکن انسان کیا ہے؟ بھول گیا۔ انسان وہاں سے ہٹ کر جو ہے اس دنیا ہی میں جو کہ اس کی سروس کے لیے بنائی گئی تھی، انسان خود اس کی سروس میں لگ گیا اور بھول گیا کہ اسے جو ہے کس مقصد کے لیے یہاں پر بھیجا گیا تھا۔ تو اس کائنات پر جو ہے نا ضرور غور کرنا چاہیے، اور یہ انسان کے لیے تبصرہ ہے، انسان کو عقل دینے والی یہ چیزیں ہیں، انسان کی عقل کو بڑھانے والی چیزیں ہیں، اور اس کے لیے یعنی ریمائنڈرز ہیں، یاد دہانی ہے۔ اور یہ ساری چیزیں ملیں گی کس کو؟ جو کہ عبد منیب ہے، جو رجوع کرنے والا ہے، یعنی بیسیکلی رجوع کرنے والا، جو کہ بار بار یعنی پھر اپنی عبادت میں، اپنی اطاعت میں اور توبہ طائب میں جو ہے نا بار بار پلٹتا ہے، اس کی طرف بار بار جاتا ہے۔ یعنی جیسے ہی اس کو، یعنی وہ اس کائنات پر غور کرتا ہے، اپنے رب کی عظمت کو پہچانتا ہے، تو پہچان کر وہیں ڈھیٹ نہیں بنا رہتا، بلکہ اپنی اس میں اطاعت اور فرما برداری میں، اپنی عبادت میں، اپنے استغفار میں اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور زیادہ آگے ہو جاتا ہے۔ پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے کہ وَنَزَّلْنَا، اور نازل کیا ہم نے، مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے، مَاءً، پانی، مبارکن، برکت والا، فَأَنبَتْنَا بِهِ، پھر اگائے اس سے، جناتن، باغات، وحب الحصید، اور اناج کٹی ہوئی کھیتی کا۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم نے آسمان سے مبارک پانی اتارا۔ مبارک پانی کیسے؟ یعنی بارش کا پانی جو ہے مبارک کس طرح سے ہوتا ہے؟ بہت برکت، یعنی تھوڑا سی بارش بھی سم ٹائمز کتنی زیادہ کافی ہو جاتی ہے، یعنی ایک زمین جو ہے بنجر بیران ہوتی ہے، تو تھوڑی سی بارش بھی اس کے لیے بہت کافی ہو جاتی ہے۔ اور برکت ایسے کہ ایک بارش ہوتی ہے اور سبحان اللہ، زمین، ہریالی اور کتنا کچھ اس بارش سے جو ہے وہ زمین جو ہے وہ اگا دیتی ہے۔ یعنی انسان اگر چاہے کہ بارش کا کوئی نعم البدل وہ ڈھونڈ لے، کچھ اس کو ریپلیس کر دے، تو وہ کر نہیں سکتا۔ بارش کا پانی جو ہے، یعنی بارش جو ہے بہت بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ نزلنا، گریجول، یعنی جہاں جتنی ضرورت ہوتی ہے، جس طرح سے ضرورت ہوتی ہے اتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اس کو برسا دیتے ہیں۔ اور یعنی اس کا یہ بھی ہے نزلنا، یعنی کس طرح سے قطروں کی صورت میں آتی ہے، اس طرح سے آتی ہے کہ یہ فائدے کی، برکت، خوشحالی کا باعث بنتی ہے، نہ کہ یعنی اگر یوں ہی جو ہے پانی کو یوں ہی نیچے ڈراپ کر دیا جائے ایک دم سے، جیسے ہم بکٹ کو یوں الٹا دیں نیچے زمین پر، تو کیا ہوتا ہے کہ اوپر کی مٹی جو ہے بہہ جاتی ہے، تو وہ یعنی وہ زرخیزی کو بہا کر لے جاتی ہے۔ لیکن بارش جس طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھیجتے ہیں وہ کیسے ہوتی ہے کہ وہ اس کی زرخیزی کو اور زیادہ بڑھا دیتی ہے، اور نیچے جو ہے یعنی باغات بن جاتے ہیں، اور غلہ اور اناج اور یہ سارا کچھ جو ہے وہ بن جاتا ہے۔ والنخلا، اور کھجوریں، باسقات، لمبی لمبی، لہا، جن کے لیے، طلع ندید، کے خوشے ہیں، تہبت ہے۔ اب کھجوروں کی خاص طور پر بات ہے کہ لمبی لمبی کھجوریں ہوتے ہیں، طلع ندید، یعنی اس میں بھی دیکھیں کہ خوشہ، یعنی طلع جو پہلا خوشہ نکلتا ہے، اور اس میں بھی دیکھیں ندید کی بات ہے کہ سبحان اللہ، یعنی ہر فروٹ اگر آپ اس کو دیکھیں کہ وہ کس طرح، جیسے انگوروں کا گچھا کیسے ایک ارینجڈ اس میں ہوتے ہیں، اورنجز کو دیکھیں، اوپر سے چھلکا ہوتا ہے، چھلکے سے اندر پھر کاشیں ہوتی ہیں، کاشی کے اندر پھر ایک، ہر کاش میں جو پتلی سی سکن کے اندر چھوٹی چھوٹی پاؤچیز ہوتے ہیں جن سے تھوڑا تھوڑا سا جوس ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی کیسے پرفیکٹلی ارینجڈ اور ایک خوبصورتی کے ساتھ ارینجڈ ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کا ثبوت دیتی ہیں۔ اور یہ کیا ہے؟ رزقا للعباد، بندوں کے لیے رزق ہے۔ یہ سارا کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ پیدا کرتے ہیں، کس کے لیے؟ بندوں کے لیے۔ وَأَحْيَيْنَا بِهِ،
اور زندہ کیا ہم نے اس کے ساتھ بلدتن میتا، شہر جو کہ مردہ تھا۔ یعنی زمین جو ہے بارش کے بغیر بالکل مردہ ہوتی ہے، بارش ہوتی ہے تو زمین میں زندگی آتی ہے، جان آتی ہے، ہریالی آتی ہے، پھل پھول اگاتی ہے۔ کذالک الخروج، اسی طرح نکلنا ہے، اسی طرح بالکل جو ہے انسان کو بھی جو ہے وہ زندہ کر دیا جائے گا۔ یعنی انسان کو حیرت ہوتی ہے کہ اچھا مجھے کیسے زندہ کیا جائے گا، ہاؤ کم کہ میں مر جاؤں گا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے کہ جیسے زمین بالکل مردہ ہوتی ہے اور جو ہے کیسے بارش اس کو زندہ کر دیتی ہے، تو اسی طرح کیا ہوگا کہ تمہیں بھی جو ہے وہ زندہ کر دیا جائے گا، تمہیں بھی جو ہے وہ یعنی دوبارہ سے جو ہے وہ اٹھایا جائے گا۔ اور اس کے بارے میں جیسے ایک حدیث بھی ہمیں پتہ چلتی ہے، صحیح بخاری میں آتا ہے کہ آم، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ دو سور پھونکے جائیں گے، یعنی دو سور کے بیچ میں جو ہے وہ 40 کا فاصلہ ہے۔ اب یہ 40 جو ہیں وہ کیا ہیں؟ جب حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ یہ 40 کیا ہیں، 40 دن ہے، 40 سال ہیں، 40 مہینے ہیں، کیا ہیں؟ لیکن 40 کا لفظ ہے کہ 40 کا گیپ ہے، یعنی 40۔ تو پھر جو ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ دو سور کے بیچ میں جو ہے وہ 40 کا فاصلہ ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کیا ہوگا، یعنی کیا ہوگا کہ پہلا سور پھونکا جائے گا، سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا، سب لوگ مر جائیں گے۔ اور پھر جو ہے وہ یعنی سیکنڈ سور پھونکا جائے گا اور لوگ جو ہیں وہ اپنی قبروں سے اٹھ جائیں گے۔ یعنی وہ اٹھنا کیسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آسمان سے بارش بھیجے گا اور زمین سے جسم جو ہیں ایسے اگ جائیں گے جیسے کہ یعنی اناج جو ہے وہ زمین سے اگتا ہے، جس طرح سے پودے اگتے ہیں اسی طرح سے زمین سے جو ہے وہ لوگ جو ہے اگ جائیں گے۔ تو یعنی بیسیکلی بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے لیے مشکل نہیں ہے۔ یعنی جس طرح سے زمین کتنا کچھ جو ہے وہ پیدا کرتی ہے، اور اگر آپ سوچیں کہ کون ہے، وہ چھوٹا سا بیج ہوتا ہے، اس بیج میں سے کیسے تناور درخت بن جاتا ہے۔ یعنی ہم تو بس بیج بونے کا کام کرتے ہیں، پانی دینے کا کام کرتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کی، لیکن وہ جو پروسیس چل رہا ہے اس کے گرو کرنے کا، اس میں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، ہم اس میں کچھ نہیں کر رہے ہوتے، لیکن کوئی تو کرنے والی ذات ہے نا، وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ کذبت، جھٹلا چکے، قبلہم، ان سے پہلے، قوم نوح، قوم نوح، و اصحاب الرسی، اور کنویں والے، و ثمود، اور سمود، و عاد، اور عاد، و فرعون، اور فرعون، و اخوان لوط، اور لوط کے بھائی، و اصحاب الایکتی، اور ایکا کے رہنے والے، و قوم تبع، اور قوم تبع، کلن، سب نے، کذب الرسولہ، جھٹلایا رسولوں کو، فحق وعید، بس پورا ہو گیا میرا وعدہ، یعنی عذاب کا وعدہ جو ہے وہ پورا ہو گیا۔ اب یہاں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرح سے تسلی دی جا رہی ہے کہ مشرکین مکہ انکار کر رہے ہیں، ڈونٹ وری، یعنی اس چیز کا غم نہ لیں کہ یہ جو آپ کا انکار کر رہے ہیں یہ کوئی نیا طریقہ نہیں ہے لوگوں کا، لوگوں نے اس سے پہلے بھی رسولوں کا انکار کیا۔ قوم نوح کی مثال دی جا رہی ہے، اصحاب الرسی، کنویں والے، ان کی مثال دی جا رہی ہے، تمود کی مثال دی جا رہی ہے جن کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا، قوم عاد جن کی طرف ہود علیہ السلام کو بھیجا گیا، فرعون کی مثال دی جا رہی ہے، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا، پھر لوط علیہ السلام کی قوم کی بات ہے، پھر اصحاب الایکہ جن کی طرف شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا، اور قوم تبا جو ہیں، تبا بیسیکلی یہ یمن کے جو بادشاہ ہوتے تھے ان کا ٹائٹل ہوتا تھا، جیسے کہ فرعون جو ہے وہ ایجپٹ کے جو بادشاہ ہوتے تھے ان کا ٹائٹل ہوتا تھا۔ تو یہ تمام کے تمام کیا تھے؟ انہوں نے یعنی رسولوں کو جھٹلایا، تو اینڈ کیا ہوا ایونچولی؟ یعنی جو ان کے ساتھ بات کی گئی تھی کہ نہیں مانو گے عذاب آئے گا، تو وہ وعدہ جو اللہ تعالیٰ کا ان پر پورا ہو گیا، جسٹیفائی ہو گیا ان کو عذاب دینا۔ افعینا، کیا ہم تھک گئے، بالخلق، پہلی بار پیدا کر کے، بالخلق الاولی، پہلی بار پیدا کر کے، بلکہ ہم وہ فی لبس، شک میں، من خلق جدید، یعنی پھر سے پیدا کرنے کے بارے میں شک میں ہیں۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیا ہم جو ہے پہلی بار پیدا کرنے پر تھک گئے ہیں؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ تھکتی نہیں ہے۔ اور کیا ہے کہ وہ اس بارے میں یعنی شک ہے ان کو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پھر سے پیدا کریں گے۔ اور یعنی ہے کیا کہ اگر ہم obviously اللہ تعالیٰ کے لیے تو نہ پہلی بار پیدا کرنا مشکل ہے، نہ بار بار پیدا کرنا مشکل ہے، اس کے لیے ہر بات
بہت آسان ہے یہ بات ہمارے لیے کہ اچھا پہلی بار بناؤ تو مشکل لگتا ہے کسی بھی کام کو کرنا، سیکنڈ ٹائم کریں تھرڈ ٹائم کریں تو کام جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے، آپ کا ہاتھ بیٹھ جاتا ہے اس کام کے لیے۔ تو اب بات یہ ہے کہ انسان اپنی طرف دیکھتا نہیں ہے، اپنی اوقات کو نہیں پہچانتا، اپنی حقیقت کو نہیں جانتا کہ وہ اصل میں ہے کیا، اور دوسری طرف وہ عظیم الشان رب جس کی عظیم الشان باقی تخلیقات انسان کو نظر آتی ہیں، جن کو گریب کرنا، جن کو سمجھنا، اور جن کو یعنی دیکھ کر انسان کے لیے یعنی بیسیکلی مائنڈ بلوئنگ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ انسان کو یعنی جو ہے بہت زیادہ اس کو امیزنگ ہوتی ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سارا کچھ بھی بنا رکھا ہے، ان تمام چیزوں کو دیکھتا ہے، اور پھر جو ہے پھر بھی یعنی اپنی اوقات کو ذہن سے نکال دیتا ہے اور مثالیں دیتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے کہ ہاؤ کم، کیسے اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے پھر سے پیدا کرے گا۔ اور یہی بات جیسے سورہ یاسین میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی، وَضَرَبَ لَنَا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا، یعنی یہ انسان ہمارے لیے مثالیں بیان کرنے لگ گیا۔ خود کیسے پیدا ہوا کہ ایک بوند سے جو ہے انسان کی تخلیق ہوتی ہے، کیسے پانی سے جس کا کہ نام لینا، جس کا ذکر کرنا، جس کو ٹچ کرنا بھی انسان پسند نہیں کرتا، وہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے، وہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے۔ اور جیسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو شعور دیتے ہیں، اس کو ایک خوبصورت باشعور انسان کی صورت میں یعنی بچے، خوبصورت بچے کی صورت میں آتا ہے، دنیا میں آتا ہے، اور پھر کس طرح سے جو ہے جوانی کو پہنچتا ہے، اس کو ہر طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو مضبوطی عطا کرتے ہیں، تو پھر اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا شروع کر دیتا ہے، وہ بھول جاتا ہے کہ پیدا کیسے ہوا، اور پیدا ہونے کے بعد جب بچہ تھا تو کس قدر کمزور تھا، یعنی اس کو تو کوئی اگر سنبھالنے والا، کوئی ٹیک کیئر کرنے والا نہ ہو تو بچہ اپنے آپ پہ تو زندہ بھی نہیں رہ سکتا تھا۔ ایک وہ وقت تھا کہ جب وہ محتاج تھا کہ کوئی دوسرا اس کی ٹیک کیئر کرے گا تو وہ زندہ رہے گا، ادروائز وہ زندہ نہیں رہ سکتا، یہ اس کی کمزوری کا عالم تھا۔ لیکن آج اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو، انسان کو یعنی جوانی عطا کی، مضبوطی عطا کی، تو جیسے ہی وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو اپنی عقل کو بہت بڑا سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ نہیں میں بہت عقل مند ہوں، جو بات میری عقل کہہ رہی ہے نا یہی بس درست ہے، اور پھر کیا کرتا ہے، وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں مثالیں بیان کرتا ہے، کیا اور کیا کرتا ہے، وَنَسِیَ خَلْقَهُ، اپنی اوقات بھول جاتا ہے، اپنی تخلیق کو، اپنی پیدائش کو بالکل بھولا ہوا ہے کہ میں بنا کیسے ہوں، اور کیا کہتا ہے یعنی بڑی بڑی باتیں کیسے کرتا ہے، قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ، کہ کیسے، کیسے ہڈیوں کو، کون ہے جو ہڈیوں کو زندہ کرے گا، یہ مثالیں دیتا ہے، اپنی تخلیق کو بھول گیا کہ خود کہاں سے، ایک پانی کی بوند سے پیدا ہوا ہے، حقیر پانی سے پیدا ہوا ہے، اور سوال کرتا ہے قال من یحیی العظام، کہ ہڈیوں سے کون ہے جو زندہ کرے گا، وہی رمیم، جبکہ بالکل بوسیدہ، بالکل خستہ اور چورا چورا ہو چکی ہوں گی، اس وقت ان سے کون ہے جو کہ ان ہڈیوں سے دوبارہ سے زندہ کرے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل یحییہا، کہہ دیجئے ان کو، جواب دیجئے، یحییہا، وہ زندہ کرے گا ان کو، کون زندہ کرے گا، الذی انشأہا اول مرہ، جس نے پہلی بار پیدا کیا، پہلی بار تم خود کو، خود اپنے آپ کو پیدا کرنے والے نہیں تھے، پہلی بار بھی تمہیں کسی نے پیدا کیا ہے، اور تمہیں نہیں معلوم کہ وہ کس نے پیدا کیا ہے، اگر تمہیں یہ معلوم ہو جائے کہ تمہیں پہلی بار کس نے پیدا کیا تو تمہیں یہ بات بہت آسانی سے سمجھ آ جائے گی کہ مجھے سیکنڈ ٹائم بھی وہ پیدا کر سکتا ہے، جو پہلی بار مجھے پانی کے قطرے سے پیدا کر سکتا ہے، اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ ڈسٹ کو کلیکٹ کر کے میرے جو اجزاء زمین میں بکھر چکے ہوں گے ان کو پھر سے جو ہے دوبارہ سے جسم عطا کر دے، اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ، کہ بے شک وہ کیا ہے، ہر قسم کا پیدا کرنا جانتا ہے، وہ ہر طرح کی پیدائش کو جانتا ہے، طرح طرح سے وہ چیزوں کو پیدا کرتا ہے۔ اور امیجن ہم کہتے ہیں، یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں مخلوقات میں، یعنی ڈفرینٹ ڈفرینٹ ویز ہیں، کوئی چیز کس طرح سے پیدا ہوتی ہے، کوئی چیز کوئی انڈوں سے پیدا ہوتی ہے، کوئی کس طرح سے کریٹ ہوتی ہے، کوئی کس طرح سے کریٹ ہوتی ہے، تو یہ ساری چیزیں پڑھ کر بھی یعنی تبصرہ، یہ ریمائنڈرز ہیں، یہ آئی اوپنرز ہیں کہ اچھا اللہ تعالیٰ یعنی کوئی محدود نہیں ہے، ناؤز باللہ کوئی لمیٹڈ نہیں ہے اس کی پاورز، کہ وہ ایک ہی طریقے سے تو کوئی چیز بنانا جانتا ہے اور اس کے علاوہ نہیں جانتا، تو ہاؤ کم کہ اچھا پانی سے تو اس نے بنا دیا، ایک بوند کے قطرے سے تو بنا دیا، لیکن دوبارہ جب ہم مٹی خاک بن جائیں گے تو ہمیں نہیں بنا سکے گا، اس کے لیے بھی تبصرہ موجود ہے، انسان نظر دوڑائے تو اسے نظر آئے گا
کہ مختلف چیزیں جو ہیں کیسے کیسے ڈفرینٹ ڈفرینٹ پروسیس کے ذریعے سے جو ہے وہ تخلیق میں آتی ہیں، کس کس طرح سے جو ہے وہ وجود میں آتی ہیں۔ تو یہ کرنے والا کون ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ جو بنانے والا ہے وہ ملٹیپل ویز میں، ان لمیٹڈ ویز میں جو ہے چیزوں کو بنانے کا ہنر جانتا ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ وَلَقَدْ، اور بے شک، خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، پیدا کیا ہم نے انسان کو، وَنَعْلَمُ، اور ہم جانتے ہیں، مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ، کہ اس کے دل میں جو بھی وسوسے گزرتے ہیں، اس کے دل میں جو بھی خیالات آتے ہیں، اور جو اس کا نفس اس کو جو بھی وسوسے ڈالتا ہے، جو بھی وہ اپنے اندر باتیں کرتا ہے، وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ خلقنا الانسان، ہم نے پیدا کیا، یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے، یعنی انسان نے، ہوتا ہے نا کہ جو بنانے والا ہوتا ہے اسے بہت اچھے سے پتا ہوتا ہے کہ یہ میں نے اس چیز کو کیسے بنایا ہے، اس کا فنکشن کیا کیا ہے، یہ کیا کیا کچھ کر سکتا ہے، اس کے ساتھ کیا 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 جا سکتا ہے۔ خلقنا الانسان، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے۔ تو کیا ہے؟ یعنی انسان کہتا ہے کہ مجھے دوبارہ کیسے پیدا کیا جائے گا؟ کہ انسان، اللہ تعالیٰ تو انسان کا نفس جو اس کے ساتھ باتیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ بھی معلوم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قدر قریب ہے انسان کے، یعنی اس کی پاور، اس کی جو طاقت ہے وہ اس قدر قابل ہے، قدیر ہے، کہ وہ تو یہاں تک جانتا ہے کہ ہم اپنے آپ سے کیا باتیں کرتے ہیں۔ سبحان اللہ! یعنی ہے نا کہ سمٹائمز انسان خود ہی اس کے اندر اپنے آپ سے باتیں، جو کہ ہم یعنی سمجھ سکتے ہیں کہ بہت بار ہمارا نفس ہم سے باتیں کر رہا ہوتا ہے، تو اور وہ کوئی دوسرا ہمارے بالکل قریب بیٹھا جو ہے وہ نہیں سن سکتا، اسے نہیں پتا چلے گا کہ ہم اپنے آپ سے بھی کچھ باتیں کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ وہ اس چیز کو جانتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے، یعنی وسوسہ کیا، ایک تو چیز ہوتی ہے نا جو کہ یعنی کانوں میں سنائی دے، ایک وہ سنائی ہوتا ہے، سننا ہوتا ہے جو کہ آپ کا دل سن رہا ہوتا ہے، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اچھا میرے اندر یہ باتیں چل رہی ہیں۔ تو وہ باتیں کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم تو اس کی شارگ سے بھی زیادہ، یعنی رگ جان سے بھی اس سے زیادہ قریب ہیں۔ اب یہ جو نحنو ہے، اس کو دو طرح سے لیا گیا۔ ایک تو یہ کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ قرب کیسے ہے؟ یعنی اس کے علم کے اعتبار سے، اس کے علم کے اعتبار سے، اس کے احاطے کے اعتبار سے، کہ اللہ تعالیٰ نے فلی ہمیں، ہمارا جو ہے یعنی احاطہ کر رکھا ہے، ہم اس کی پہنچ سے باہر نہیں ہیں۔ اور علم کے اعتبار سے کیسے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری بالکل اندر کی باتیں، جو اندر قریب ہے وہاں تک سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو ہے وہ معلوم ہے، یعنی علم کے اعتبار سے۔ تو بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ علم کے اعتبار سے جو ہے ہمارے اتنا قریب ہے، جتنی کہ یعنی ہماری جو جس رگ پر ہماری بیسیکلی جان ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہے، کہ اس کو کاٹ دیں تو ہماری جان ہی چلی جاتی ہے، اس سے بھی زیادہ قریب جو ہے وہ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے علم کے اعتبار سے۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ علم کے اعتبار سے جو ہے وہ قریب ہے۔ اور نحنو میں جو ہے یہ ضمیر جو ہے وہ فرشتوں کی طرف بھی جاتی ہے، کہ یعنی فرشتے جو ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ قریب ہیں۔ اور پھر کیا ہے کہ نہیں، آگے پھر آگے فرشتوں کی بھی بات آتی ہے، اذ یتلقى المتلقیان، کہ جب وہ لکھتے ہیں دو لکھنے والے، عن الیمین وعن الشمال، کہ جو کہ دائیں طرف بھی ہوتے ہیں اور بائیں طرف بھی ہوتے ہیں۔ کیسے ہوتے ہیں؟ قعید، بیٹھنے والے۔ اور یہ جو یعنی فرشتے ہیں کرامن کاتبین ہیں، ان کو کہا گیا کہ یہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور یہ لکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو قعید کیسے ہوتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے قائد، یعنی قائد کیسے ہوتا ہے کہ جو کوئی بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ قعید کیسا ہے؟ آل دا ٹائم ساتھ ہے، آپ بیٹھے ہیں، کھڑے ہیں، سو رہے ہیں، کہیں پر بھی ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، تو کیا ہے؟ یہ ساتھ ہیں۔ اور ان کا کام کیا ہے؟ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ زبان سے کوئی ایک لفظ، کوئی ایک بات نکلتی نہیں ہے اور یہ فوراً تیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ رقیب کیا ہوتا ہے؟ یعنی بالکل ریڈی، عتید یعنی ایکٹیو بیٹھے ہیں، ساتھ ہی اس کو جو ہے لکھ لیا جاتا ہے۔ یعنی ایک ایک چیز کا ریکارڈ جو ہے وہ بن رہا ہے، ایک ایک چیز کا ریکارڈ جو ہے وہ بن رہا ہے۔ اور اسی لیے حسن بصری کیا کہتے ہیں کہ ہمارا یعنی بیسیکلی کیا ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ یہ آیت پڑھی اور کہا کہ یعنی ایک صفحہ جو ہے نا تمہارے لیے بچھا دیا گیا ہے، ایک صفحہ بچھا ہوا ہے ہر انسان کے لیے، اور فرشتے
जो है दाएं और बाएं बैठे हुए हैं, और जो कुछ भी कर रहे हैं एक एक चीज जो है उसको वो नोट डाउन करते जा रहे हैं। अब ये हम पर है कि हम उनसे क्या लिखवाते हैं। होगा क्या कि जो कुछ हम करेंगे, अगर हम अच्छा करेंगे तो हमारा वो सफ़ा जो है वो अच्छा फिल हो जाएगा, और अगर हम बुरा करेंगे तो वो बुरा फिल हो जाएगा। और फाइनली क्या है कि जब हम यहाँ से जाएंगे, यानी हमारा मौत का वक्त आएगा, तो वो सफ़ा जो है लपेट दिया जाएगा। फिर उसमें कोई एडिशन या कोई सब्ट्रैक्शन नहीं होने वाली। अभी अभी वक्त है, जो कुछ हम जैसे उसको फिल आउट करना चाहते हैं कर लें। लेकिन जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे तब क्या है कि फिर उसको जो है यानी चेंज नहीं किया जा सकता। और ये कि यानी अब वो जो लपेटा जाएगा सफा, तो वो हमारे साथ जाएगा। जो कुछ हम करेंगे, जो कुछ हम यानी कर रहे हैं इस दुनिया में, वो रिकॉर्ड हो रहा है, और वो क्या है, वो हमारे साथ जाएगा। यानी ये हमसे अलग नहीं होने लगा। और यही चीज जो है जैसे उसमें भी आती है ना, सूरह इसरा में भी आती है कि वकुल्ला इंसानिन अल्जमनाहु ताइरहु फी उनुकी, कि हर इंसान के साथ उसका अमाल नामा उसकी गर्दन के साथ हमने अल्जमना लाजिम कर दिया, चिपका दिया। व नुखरिजु लहू यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा, और क्यामत के रोज क्या होगा, अपनी किताब को ये खुला हुआ पाएगा, मंशूरा नशर हुई हुई पाएगा, बिल्कुल सामने खुली हुई किताब उसको अपनी नजर आ जाएगी। वो किताब जो कि आज वो लिखने में मसरूफ है, लिखवा रहा है वो फरिश्तों के थ्रू। और फिर क्या है, इक़रा, उससे कहा जाएगा पढ़ो, अब ये तुम्हारा ये अमाल नामा है, तुम खुद ही इसको पढ़ो। इक़रा किताबिका, किताब आकर के अपनी किताब को पढ़ो। कफा भी नफ्सी कल यौम अलैका हसीबा, कि आज तुम खुद ही अपने नफ्स का मुहासबा करने के लिए काफी हो। और यकीन करें कि जब इंसान अपने अमाल नामे को देखेगा तो उसे खुद ही पता चल जाएगा कि मैं कहाँ जाने वाला हूँ, मेरा हशर क्या होने वाला है, मेरा एंड किधर होने वाला है, मेरा अंजाम क्या होने वाला है। वो अपना मुहासबा करने के लिए खुद काफी हो जाएगा उसे, क्योंकि वो रिकॉर्ड इस कदर क्लियर होगा, इस कदर क्लियर होगा, इतना डिटेल्ड होगा कि मुश्किल नहीं लगेगी कि इंसान ये यानी जज करे कि मेरा बनने वाला क्या है। बहुत क्लियर होगा। और फिर क्या है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं कि वजाअत सकरतु, और आ गई यानी तारी हो गई, सकरतु बेहोशी, अलमौती मौत की, बिलहक की हक के साथ। यानी क्या है कि मौत की सख्ती जो है वो आ गई। दालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, और ये वो हकीकत है, ये वो बात है, ये वो अटल चीज है। यानी दुनिया में जितना भी कुछ होता है ना, आप उसकी गारंटी नहीं दे सकते। हम खुद ही कहते हैं ना कि किसी चीज की कोई गारंटी नहीं है, हमें नहीं मालूम कि हम जो सोच रहे हैं, जो कह रहे हैं, जो करना चाह रहे हैं, जो कुछ भी हमारे जहन में प्लान है, कोई भी चीज हम गारंटेड उसको नहीं कर सकते कि भी अच्छा हाँ ये लाजिम ऐसे ही होगा, हमें नहीं मालूम। लेकिन एक चीज यानी इवेंट्स है ना, जिंदगी में वाकयात हैं जो कि रूनुमा होते हैं, डिफरेंट चीजें हैं, डिफरेंट फेजेस हैं, जिंदगी के साथ साथ रूनुमा होती जा रही हैं चीजें। तो नहीं मालूम कि जो कुछ हम सोच रहे हैं, जो हम चाहते हैं, वो होगा भी हमारी जिंदगी में कि नहीं होगा। लेकिन एक बात, मौत का आना, ये एक ऐसी बात है जो कि गारंटेड है, जो कि ऐसी नहीं है कि जिसके बारे में डाउट हो, जिसके बारे में कोई कंफ्यूजन हो, जो हमें हो कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा, हम क्यों इसकी तैयारी करें, हमें क्या पता होना भी है कि नहीं होना। तो बेसिकली बात ये है कि यानी एक वो चीज, यानी किसी भी और चीज की हमें गारंटी नहीं है, लेकिन मजे की बात यह है कि जिनकी गारंटी नहीं है उनकी तैयारी, उनकी फिक्र हमें सबसे ज्यादा। और जो गारंटेड है उसके बारे में हमारी आंखें बिल्कुल बंद हैं, हम उसके बारे में सोचना नहीं चाहते, हम उसके बारे में बात नहीं करना चाहते, हम उसको डिस्कस नहीं करना चाहते, हमें ये टॉपिक अच्छा नहीं लगता, और हम इसकी तैयारी भी नहीं करना चाहते, हमने इसको बिल्कुल पीछे रखा हुआ है। यानी लगता है ऐसे है कि जैसे ये सबसे ज्यादा डाउटफुल चीज हो, जो यानी जिस तरह से जो मामला हम अपनी अपनी जिंदगी की इस हकीकत के साथ करते हैं, तो वो ऐसे लगता है कि जैसे ये सबसे जो है ना मोस्ट, जिसे कह लें कि डाउटफुल मामला है। हालांकि ये मोस्ट गारंटेड बात है, ये मोस्ट गारंटेड बात है कि मौत आनी है। ये जो सकरात हैं, ये जो मौत की बेहोशियां हैं, ये क्या है, बिलहक की, ये हक है। और सुबहान अल्लाह, यानी मौत से पहले इंसान पर बेहोशियां तारी हो जाती हैं। और क्या है कि यानी उसकी एक
यानी नज़ा की जो कैफियत होती है बड़ी डिफ़िकल्ट होती है। और जो कि हमें पता चलता है कि जैसे आप वसल्लम पर भी जब यानी मौत का वक्त करीब था, तो यानी उसकी सख्ती आपको ढांपने लगी, तो आप अपने चेहरा मुबारक से पसीना पोंछना शुरू कर दिया, और साथ साथ यानी इरशाद फरमा रहे थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह इन्ना लिल मौती सकरात, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, बेशक मौत की बहुत सख्ती हैं। यानी इमेजिन के यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, और जब आप उस फेज में से गुजर रहे हैं, तो आप क्या कह रहे हैं कि इन्ना लिल मौती सकरात, कि बेशक मौत की बहुत सख्ती हैं। तो क्या है, यानी बेसिकली बात वही आ जाती है कि जब ये जो यानी मौत के पहले की जो बेहोशियां हैं, और ये बेहोशी क्यों तारी होती है, हकीकत खोलने के लिए। इंसान उससे पहले गफलत में होता है, और जैसे ही वो मौत के मुंह में जाना शुरू करता है, तब वो वक्त होता है जब वो पहचान जाता है कि ओ, रियलिटी तो ये थी, हकीकत तो ये थी, वो जिसमें मैं गुम था वो तो धोखा था। हकीकत उसको, वो जो कुछ देर की वो जो नज़ा की कैफियत होती है इस दुनिया से, यानी ऐसे नहीं होता ना कि विद इन सेकंड जो है वो इंसान बस चला जाए। कुछ टाइम के लिए इंसान उस कैफियत में से गुजरता है कि व्हेन ही नोज कि अब टाइम टू गो, अब मेरे जाने का वक्त है। तो वो वक्त होता है कि जिसमें इंसान इस चीज को, अपनी हकीकत को, अपनी औकात को, इस दुनिया को, इस जिंदगी की हकीकत को, और अगले आने वाली जिंदगी को पहचान जाता है। लेकिन ये बहुत देर हो चुकी होती है, ये बहुत देर हो चुकी होती है। उस वक्त आंखें खोलना इंसान को काम नहीं आएगा, उस वक्त आंखें खोलना इंसान को फायदा नहीं देने लगा। फायदा कब है? अब अब इंसान अपनी आंखें खोले। ये जो तबसिरा, ये जो जिक्र अल्लाह सुब्हाना ताला ने कायनात की सूरत में हमें अता कर रखा है, इनके जरिए से अपने रब को पहचाने, अपनी हकीकत को पहचाने, अपने मकसद को पहचाने, और असल की तरफ फोकस्ड है, इस दुनिया के धोखे में गुम ना हो जाए। इस दुनिया की जो जिसे कह लें कि एक धोखा है, एक डिसेप्शन है, एक इल्यूजन है, इसमें ना खो जाए, बल्कि क्या है, अपनी हकीकत को याद रखे। और ये जो यानी मौत है, अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि मा कुन्त मिन्हु तहीद, कि ये वो चीज है जिससे तू हमेशा भागता रहे। यानी इंसान सारी जिंदगी, ये एक ऐसी चीज है कि जिससे इंसान सारी जिंदगी भागता है, सारी जिंदगी फरार इख्तियार करने की कोशिश करता है। और यानी वो चाहता नहीं है, कोई इंसान अपने के लिए मौत को नहीं चाहता, और हर सूरत वो ये कोशिश करता है कि किसी तरह उसकी मौत टल जाए, किसी तरह उसकी मौत टल जाए। लेकिन ये हर इंसान जानता है कि मौत टलने वाली नहीं है। जब वक्त आ जाए तो इसको कोई टाल नहीं सकता, इसको कोई पीछे नहीं कर सकता। तो यानी अक्लमंदी क्या है? अक्लमंदी क्या है कि वो चीज जिसको आप टाल नहीं सकते, जिसमें से आपको गुजरना है, और जो कि दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत है, तो उससे कबूतर की तरह आंखें नहीं बंद करनी चाहिए, बल्कि क्या है कि उसकी तैयारी रखनी चाहिए, उस मुश्किल वक्त में से गुजारने के लिए अपने आप को फुली रेडी करना चाहिए, फुली प्रिपेयर करना चाहिए। जबकि इंसान क्या है, यानी इस दुनिया में आकर जो है वो गुम हो जाता है। और एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो हमें यहाँ पर पता चली, कि फरिश्ते जो हैं हमारा यानी रिकॉर्ड रख रहे होते हैं। तो इसमें हमें ये भी पता चलता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात जो है बहुत, क्योंकि जब हम ये पढ़ते हैं कि अच्छा अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे जो अंदर की बातें हैं वो भी जानता है, जो हमारा नफ्स डाल रहा, यानी नफ्स हमारा बातें कर रहा होता है, या जो शैतान हमारे वसवसे डालता है, वो भी अल्लाह ताला को मालूम है। तो समटाइम्स होता है ना कि दिल में बुरे बुरे से ख्याल आते हैं, समटाइम्स इंसान खुद भी शर्मिंदा होता है कि ओहो, ये क्या बेकार सी बात मैंने सोची, गलत बात सोची। तो अल्हम्दुलिल्लाह, यानी क्या है कि हमसे जो ये जो वसवसे, जो दिल के ख्यालात हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला ने इनको हमसे माफ कर दी है, अनटिल के इंसान इन ख्यालात को, गलत ख्यालात को पकड़े, बुनता रहे, खुद ही उनको दिल में जमाव दे रखे, और फिर उन पर अमल करे, फिर तो डेफिनेटली उसकी पकड़ होगी। लेकिन अगर दिल में जस्ट ख्याल आ जाते हैं, बुरे ख्याल आ जाते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको माफ कर दिया। और फिर ये जो फरिश्ते जो कि ऑल द टाइम किरामिन कातिबीन हमारे साथ हैं, जो कि एक एक चीज को जो है वो नोट डाउन करते जा रहे हैं, तो इसमें भी इंसान बहुत डर जाता है कि यानी एक एक चीज जो है वो लिखी जा रही है। तो इसमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत नजर आती है, कि जैसे हमें अहादीस में यानी पता चलता है कि जब यानी इंसान गलत काम का इरादा करता है, तो उसको लिखा नहीं जाता। अल्लाह सुब्हानहू तआला यानी फरिश्तों को क्या हुक्म दिया कि उसको लिखा ना जाए। और लिखा कब जाता है? जब वो कर लेता है,
जब गलत काम को कर लेता है तो उसकी वो एक बुराई लिखी जाती है, एक बुराई। और जो है जबकि अच्छी काम जब जैसे इंसान इरादा करता है, नियत करता है, तो क्या होता है कि उसको लिख लिया जाता है, उसको बतौर नेकी जो है फरिश्ते लिख लेते हैं। और जब सुबहान अल्लाह इंसान उस नेकी को कर लेता है तो उसका अजर जो है फिर यानी 10 से 700 गुना तक जो है वो उसको लिख दिया जाता है। और इसी तरह जो है यानी ये चीज भी हमें पता चलती है कि जब इंसान बुराई का इरादा करता है और तो यानी उसको लिखा नहीं जाता, लेकिन उसके बाद जब वो नहीं करता तो जो उसने बुराई को नहीं किया, छोड़ दिया, तो वो उसकी एक हसना लिख दी जाती है, एक उसकी गुड डीड के तौर पर जो है, एक नेकी के तौर पर उसको लिख दिया जाता है। क्योंकि क्योंकि उसने वो उस बुराई को छोड़ा, क्यों? अल्लाह के डर से। और ये बात इंपॉर्टेंट है कि अगर कोई इंसान बुराई का इरादा करता है और उस बुराई को अल्लाह के डर से जो है छोड़ देता है, तो वो बुराई को छोड़ना जो है वो यानी उसका इर्तिकाब ना करना जो है वो उसके लिए नेकी का अमल जो है वो बन जाता है। और ये चीज भी पता चलती है कि हमें कुछ टाइम दिया जाता है, 6 साल जो है वो दिए जाते हैं, तब तक जो है वो हमारा गलत काम जो है लिखा नहीं जाता। अगर उस दौरान जो है इंसान अल्लाह ताला से माफी मांग ले तो फिर वो ऐसे ही हो जाता है कि हमने वो नहीं किया। तो बेसिकली ये सारी चीजें हमें अल्लाह सुब्हानह ताला की रहमत की भी याद दिलाती हैं कि इंसान होपफुल रहे और हम्बल भी हो, उसके अंदर खौफ भी हो, और उसके साथ साथ अल्लाह सुब्हानह ताला से जो है वो अच्छी उम्मीद भी रखे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट लेसन पता चल रहा है कि हर लफ्ज जो है हमारा लिखा जा रहा है। तो जुबान जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जुबान इंसान को यानी बुलंदी से नीचे पस्तियों की तरफ ले जाती है अगर इसका गलत इस्तेमाल इंसान कर ले। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत सोच समझ कर जो है इसको इस्तेमाल करना चाहिए, बहुत बातें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जितना आप बातें करेंगे उतनी गलत बातें निकलने के चांसेस भी होते हैं। और कुछ इंसान के पास अच्छा ना हो बोलने के लिए तो खामोशी को बेहतर करार दिया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा लेसन है अल्हम्दुलिल्लाह इस लेसन में। और जैसे कि हमने शुरू में बात की कि बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल किस्म की ये सूरत है और ज़बरदस्त किस्म का रिमाइंडर है, और जो हमारी असल और हकीकत है उसकी तरफ हमारी तवज्जो दिलाने के लिए है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानह ताला जो है हमें इन तमाम चीज़ों को बहुत बेहतरीन तरीके से समझने की और इन पर बहुत बेहतरीन तरीके से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह सुब्हानह ताला हमें इस चीज़ की तौफीक दे कि हम जो है अपनी मौत की तैयारी जो है बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन तरीके से कर लें, और वो दिन हमारे लिए एक अच्छा और खूबसूरत दिन हो, एक अच्छा दिन हो जो कि हमारे इस दुनिया से जाने का दिन हो। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।